बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा में, हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे। एक अच्छी खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा जनाब। हमेशा प्रोग्राम के आगाज़ में हम कहते हैं कि दिन का आगाज़ आपने कुछ भी हो जाए, कोई भी परेशानी, कोई भी प्रॉब्लम हो, सेहत भले ही आपकी ठीक ना हो, लेकिन आपने दिन का आगाज़ जो है वो अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, कलाम इलाही से और नमाज से करना है। देखिएगा अगर आपकी सेहत ठीक नहीं है तो आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी। आप जो काम करना चाहते हैं, जिस काम के लिए आप घर से बाहर जाना चाहते हैं, उस काम में भी बरकत होगी और आपको जो सुकून चाहिए, जो रूहानी सुकून चाहिए, वो भी ज़िक्र इलाही से ही मिलेगा। तो दिन का आगाज़ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से ही होना चाहिए। हमेशा बहुत ही खूबसूरत मौज़ूआत लेकर आते हैं। टॉपिक की जाने बढ़ने से पहले अपने आज के वार्डरोब के बारे में बताती हूँ। आज का जो मेरा इतना खूबसूरत मैंने ड्रेस पहना हुआ है, ये है असमार पोशाक का। बहुत ही इनकी खूबसूरत यूनिक कलेक्शन है। इनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाएं आप, डिफरेंट वहाँ पे आप ड्रेस देख सकते हैं। डिफरेंट कलर्स माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत इनकी कलर कॉम्बिनेशन होते हैं। तो आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी ड्रेस जो है वो सेलेक्ट करें। इनकी जो इनकी आउटलेट है वहाँ पे जाके ड्रेस आप परचेज़ कर सकते हैं। टॉपिक की तरफ आते हैं जनाब। आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही अहम है, जिस पे हम बात करने वाले हैं। नाज़रीन, हम देखते हैं माशरे में ऐसे लोग जो डिसेबल हैं। नाज़रीन, देखा जाए तो ये जो माजूरी है, ये एक इनफरादी मसला नहीं बल्कि ये एक माशरती मसला भी है। और मैं हमेशा जो है वो बात करती हूँ कि एक्चुअली में जब हम ऐसे स्पेशल पर्सन्स, अगर इनको मैं स्पेशल पर्सन कहूँ तो ज़्यादा बेहतर होगा, कि जब हम इनको देखते हैं तो एक्चुअल में ये डिसेबल नहीं होते, ये माजूर नहीं होते, बल्कि हम हो चुके हैं, हमारी सोच हो चुकी है जो कहीं ना कहीं इन्हें एक्सेप्ट नहीं कर पाती। कहीं ना कहीं इनकी इज़्ज़त नफ्स को हम लोग पामाल कर रहे होते हैं। कहीं ना कहीं इनके जो राइट्स हैं, जो इनके हकूक़ हैं, वो हम अदा नहीं कर पा रहे होते। और हमें लगता है कि बस इस सोसाइटी में रहने का, सर्वाइव करने का, कामयाब होने का हक़ सिर्फ़ और सिर्फ हम लोगों को है, जो सही सुन सकते हैं, बोल सकते हैं, चल फिर सकते हैं, जो बिल्कुल परफेक्ट हैं। लेकिन ये लोग अगर देखा जाए तो हमसे ज़्यादा जो है ये मेहनती, खुश अखलाक, ज़िंदगी को समझना, मेहनत करना और किसी किस्म का दिल में कोई बुग़्ज़ नहीं रखते। इन लोगों को क्यों हम इनके राइट्स नहीं दे पाते? तो एक्चुअली में जो मैं बात कहना चाह रही हूँ वो ये कि डिसेबल लोग ये नहीं होते, हम होते हैं, हमारी सोच हो चुकी है। तो आज हम इसी पे बात करेंगे कि मुआशरे में जब देखते हैं ऐसे जो स्पेशल अफराद, ऐसे ख़ुसूसी अफराद जो हैं, हम उनको क्यों उस तरह से उनके राइट्स, उनकी वैल्यू हम नहीं दे पाते। जबकि आप देखें तो ये तमाम जो शोबे ज़िंदगी है, तो तमाम तर फील्ड्स हैं, किस तरह से अपना आप मनवा रहे हैं माशाल्लाह से। एजुकेशन में देखें तो किस तरह से आगे हैं, गेम्स में देखें तो किस तरह से आगे हैं, जॉब में देखें तो माशाल्लाह किस तरह से अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो फिर क्यों हम इनको एक्सेप्ट उस तरह से नहीं कर पा रहे? सोसाइटी, वालिदैन, हम सब जो है, हमारा जो मतलब हम मुआशरे की बात करूँ तो हम क्यों इनको उस तरह से दिल खोल के मैं कहूँ बिला झिझक, जैसे कि हम बाकी आम फर्द हैं, कहीं भी किसी भी जगह जाते हैं, जॉब के लिए हमें जो है वो हायर कर लिया जाता है, लेकिन जब ऐसे लोग जाते हैं तो हम हिचकिचाते हैं, बहुत सारे सवाल माइंड में आ जाते हैं। तो उन सवालों को क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जनाब हम इसी पे आज बात करेंगे कि कैसे ये जो तमाम तर लोग हैं जो डिसेबल होने के साथ अगर वो जिस्मानी लिहाज से माजूर है, तो उन्होंने अपनी माजूरी को अपनी वीकनेस, अपनी कमज़ोरी नहीं बल्कि अपनी स्ट्रेंथ, अपनी पावर बनाया है। और ऐसे लोग जो है वो बाकी लोगों के लिए रोल मॉडल बनते हैं और यकीनन उन्हें सामने लाना, उन्हें मज़ीद अप्रिशिएट करना, उन्हें प्रमोट करना मेरी, आपकी, हम सब की ज़िम्मेदारी है। और सच टीवी हमेशा इस ज़िम्मेदारी को बखूबी तरीके से समझता है और सर अंजाम भी देते हैं। तो मैं यकीनन शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, क्रेडिट देना चाहूँगी अपने मैनेजमेंट को कि हमेशा ऐसे लोगों को वो अप्रिशिएट करते हुए हमें दिखाई देते हैं। जनाब आज ऐसी ही कुछ एग्जांपल्स हमारे साथ हमारे सामने मौजूद हैं। अगर मैं आपकी ज़ुबान में कहूँ, आपकी सोच, आपके ख़यालात को सामने रखते हुए कहूँ कि हाँ वो किसी न किसी लिहाज से माजूर है, लेकिन अगर मैं कामयाबी की बात करूँ तो हो सकता है वो मुझसे, आपसे, कई लोगों से ज़्यादा वो इस वक्त माशरे में कामयाब हों, नाम उन्होंने माशाल्लाह अपना बनाया हो। तो क्यों ना हम ऐसे लोगों को सराहें, उन्हें मोटिवेट और करें, उन्हें अप्रिशिएट करें और इस माशरे का एक अहम फ़र्द, एक अहम हिस्सा समझते हुए उन्हें वो तमाम खुशियाँ, वो तमाम राइट्स हैं वो दें। हमारे पहले मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो हमारे साथ है, माशाल्लाह जब अपने मुल्क का कोई नाम रोशन करता है तो फिर वहाँ पे आपको माजूरी नहीं देखनी, वहाँ पे आपको कोई ऐसी चीज़ नहीं देखनी कि जो आपके और उसके
आड़े आ रही हूँ, फिर आपने वो कामयाबी देखनी है, वो एक रोशन ख्याल, वो एक चीज़ देखनी है कि भाई माशाल्लाह क्या बात है, ना सिर्फ अपने घर का बल्कि अपने मुल्क का नाम एक बंदा जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे रोशन कर रहा है, तो क्यों ना मैं उसको मज़ीद साथ लेकर चलूँ, क्यों मज़ीद ना मैं उसे मोटिवेट करूँ, अप्रिशिएट करूँ। जनाब हमारे साथ हैं जी बास्केट बॉल प्लेयर है, हॉकी के प्लेयर है, लेकिन इंटरनेशनल खेल कर आए हैं, बहुत सारे मेडल्स लेकर आए हैं। हमारे साथ है मोहम्मद अदील। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो अदील? ठीक ठाक। थैंक यू अदील, आपने हमें वक्त दिया। बहुत सारे लोगों के लिए आज आप माशाल्लाह रोल मॉडल हैं। बहुत सारी हम आपसे बातें करेंगे, जानेंगे आपकी पूरी जर्नी के हवाले से। नाज़रीन, उनके साथ अगले हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो तशरीफ़ फरमा हैं, इस तरह के अदील जैसे बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे बच्चों का उन्होंने मुस्तकबिल बनाया है, उन्हें ज़िंदगी की वो तमाम तर खुशियों से आगाही दिलवाई है, उन्हें बताया है कि आप माजूर नहीं हैं, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, बाकी लोगों की तरह आप ज़िंदगी गुजार सकते हैं, बाकी बच्चों की तरह आप भी बहुत खूबसूरत बच्चे हैं, आपके भी राइट है इस माशरे में, आप भी इस माशरे के एक अहम हिस्सा हैं। तो जनाब हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम मुख्तार साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं खुर्रम साहब? बिल्कुल खुर्रम साहब, बहुत कुछ आज हम जानेंगे आपसे, क्योंकि सीडम नाम का एक इदारा आप चला रहे हैं जिसमें माशाल्लाह से बहुत स्पेशल बच्चे हैं, और उन स्पेशल बच्चों से हम खुद मिल भी चुके हैं, तो उस पर ज़रूर हम बात करेंगे। नाज़रीन, उनके साथ अगले हमारे जो मेहमान तशरीफ़ फरमा है, माशाल्लाह आप भी चैम्पियन हैं, बहुत सारे मेडल्स आप भी जीत चुके हैं। इंटरनेशनल लेवल पे नेशनल लेवल पे देखा जाए तो आप भी बहुत सारे गेम्स में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, और इनसे भी आज हम बहुत कुछ जानेंगे कि ये शौक़ इन्हें कैसे पैदा हुआ और किस तरह ये अपने स्पोर्ट्स को, अपने गेम्स को लेकर चलते हैं और देखते हैं, और बाकी बच्चों को ये क्या पैगाम देंगे, हम इनसे जानेंगे। उज़ैफ़ा खान हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। कैसे उज़ैफ़ा, ठीक हो? बहुत शुक्रिया उज़ैफ़ा, आपने वक्त दिया। अदील, मैं आप ही से शुरू करती हूँ। इतने सारे माशाल्लाह आपने मेडल्स जीते हैं, सबसे पहले तो मुझे बताओ कि आपको ये गेम्स का जो एक शौक़ है ये कैसे पैदा हुआ? बचपन से था या किसी को देखते थे? नहीं, ये मुझे बचपन से शौक़ था कि मैं आगे बढ़ूँ, और खेलने का बहुत ही शौक़ था। मैं दोस्तों के साथ खेलता था। बच्चे तो वैसे बड़ा खेलते हैं जी। हाँ, तो घर वाले नहीं कहते थे कि गेम्स में कहाँ जा रहे हो, कोई नौकरी करेंगे? नहीं, मुझे आप खुद सा शौक़ था, तो मैं घर वालों को कहता था मैं स्पोर्ट्समैन बनूँ। अच्छा, आगे मुल्क का नाम रोशन करो। किस क्लास में पढ़ते हैं आप अभी? मैं 8 क्लास। 8 क्लास में पढ़ते हैं, ठीक हो गया। अदील से हम और भी बहुत कुछ जाने के, हम ज़रा खुर्रम साहब की तरफ आते हैं। खुर्रम साहब, पहले तो सीडम के हवाले से थोड़ा सा हमें इंट्रो दीजिए कि आपके पास माशाल्लाह काफ़ी सारे बच्चे हैं जिनकी आप ज़िंदगी संवार रहे, और इतने डिसिप्लिन बच्चे हमने माशाल्लाह वहाँ पे देखे थे, बताइएगा ज़रा। जी बिल्कुल, ऐसे है मैम कि सीडम जो है उसका पहले दिन से ये था कि इनके हमने सबसे पहले मुख्तलिफ स्कूल्स हैं जहाँ पे पढ़ाया जाता है और लिखा है, लेकिन हमारे जो टारगेट था वो ये था कि सबसे पहले बिहेवियर पे काम करना है। ठीक है। बिहेवियर कैसा होना चाहिए, इनकी सिटिंग होनी चाहिए, इनका ब्रेन कूल डाउन होना चाहिए। हाँ। उसके लिए हमने मुख्तलिफ टेक्निक्स इस्तेमाल की, जिसमें सबसे पहले फूड पे काम किया। इनका कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो इन्हें नुकसान दे रहा है, उसे रोका गया, जो इनकी हाइपरनेस को कम करता है। जो ही हाइपरनेस कम होती है, पूरा समझना। जी बिल्कुल समझना। और कुछ अल्लाह ने हमारे दिल में भी ऐसी बात की कि ये टारगेट अचीव करना है। तो हमने 30 बच्चों से काम शुरू किया था। जैसे आप हमारे स्कूल में आई भी थी, उस वक्त कोई 70 के करीब हमारे पास बच्चे थे। आज माशाल्लाह 110 बच्चे हैं। क्या बात। और उसमें मल्टी डिसेबिलिटी है, और मल्टी डिसेबिलिटीज़ में आप ये कह लें कि लोगों के साथ इतने लोगों को संभालना बहुत डिफ़िकल्ट है। और हमारे दरवाजे पेरेंट्स के लिए खुले हैं। पेरेंट्स को कहते हैं कि आप आएँ और बैठें और आप भी ये टेक्निक सीखें, ताकि आप बच्चों को घर में इनको करा सकें, ताकि इनकी नशोनुमा, इनका ब्रेन और इनकी क्वालिटी इम्प्रूव हो सके। क्या बात। और इसके साथ साथ जब हमने दरवाजे खोले तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ भी आनी शुरू होगी। और आज माशाल्लाह हम रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी का ट्रेंड इदारा है ये, वो अपने पूरे बैच को भेजते हैं 4 महीने के लिए, और हम उन्हें वही टेक्निक सिखा के आगे भेजते हैं। क्या बात। फिर अब माशाल्लाह यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज जो है, नम्स जिसे कहते हैं, उसका ये ट्रेंड इदारा है। उनके बच्चे आते हैं, उनके यानी कि हम वो देते हैं, और हमारे बच्चों को हम उधर भेजते हैं ताकि वो उनकी जो केस हिस्ट्री रहती है वो, यानी अब हम 3-4 इदारे मिल के ना इस बच्चों के लिए काम कर रहे हैं। तो आज क्योंकि हमारा स्पेशल ओलंपिक्स का मेन टारगेट है, तो स्पेशल ओलंपिक्स में
سب سے پہلے میں یہ کہوں گا پیرنٹس سے کہوں گا جن کے بچے ڈسیبل ہیں کہ وہ یہ ایک بلیسنگ پلیٹ فارم ہے، اور میم رونق لکھانی اس کی ہیڈ ہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ وہ ان تمام بچوں کی ماں ہے، اور میں ہمیشہ جب انہیں ملتا ہوں تو میں انہیں سلوٹ کرتا ہوں. میں نے کہا کہ آپ نے ان بچوں کو سنوار دیا. وہ ماشاءاللہ وہ اور ان کی ٹیم یہاں پہ میم شمائلہ ہیڈ کرتی ہیں، تو اتنے ماشاءاللہ کوآپریٹیو اور اتنے سادے اور بچوں کے لیول پہ جا کے کام کرتے ہیں. ہونا بھی ایسے چاہیے، لیکن بچوں کے لیول پہ جا کے انہیں سمجھنا سنبھالنا ضروری ہے. تو یہ ہمارا جو تعلق ہے ان سے پچھلے 5 سال سے ہے، تو ہم نے جو 5 سال سے ہم بچوں کی ٹریننگ شروع کر دیتے ہیں، اور 20 سال تک بچوں کو لگاتار ٹریننگ جاری ہے. تو اس میں آج کل ہمارا ان کا ایک پروگرام چل رہا ہے فٹ 5 کے لیے. ان کا جو ایک کوچ ہے ہمارے اسکول میں آتا ہے، جو ویک میں 2 ڈیز جو ہے نا اس کو یہاں ان کو ایکسرسائز کرواتا ہے. ہم مزید ایکسرسائز پہ بات کرتے ہیں. حذیفہ سے ہم جانتے ہیں کہ ماشاءاللہ یہ بھی آپ کے چیمپئن پلیئر ہے. حذیفہ کس کلاس میں پڑھتے ہو؟ میں 9th کلاس میں پڑھتا ہوں. اوکے، یہ کھیلنے کا شوق کیسے پیدا ہوا کہ میں نے چیمپئن بننا ہے بھائی، ڈفرینٹ گیمز میں نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے؟ کوچنگ کی میں والی طرح تو چوٹ پاتی فٹ بال ہے 200 میٹر اور 400 میٹر سے گولڈ مل گئے. اس کے بعد فرسٹ 2 گولڈ میٹر، اس کے بعد فرسٹ سلور گولڈ میٹر، بس اس میں ملتے ہیں. مختار صاحب ڈیٹیل میں مجھے بتائیں. جی حذیفہ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے جب شوق پیدا ہوا تو یہ سیڈم سے اسپیشل اولمپکس کی طرف گیا، اور اس کی کہانی ایسے ہے کہ جب میں نے اس کو بھیجا تو انہوں نے کہا یہ بچے مجھے 2-3 دن بڑے والے نا، تو انہوں نے ان کی بھی ٹریننگ چل رہی تھی. میں نے اپنا بچہ بھیجا، انہوں نے کہا 400 میٹر میں بھی آپ بھاگو. جب یہ بھاگا یہ وہ بھی ون کر گیا. انہوں نے کہا 200 میٹر ریس میں بھاگو، یہ وہ بھی ون کر گیا. اور کیا نام ہے اس کے بعد شارٹ پٹ اس کو یعنی کہ کھلایا تو یہ بھی ون کر گیا. انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے تھے یہ کون سی ہنیری بھیج دی آپ نے. تو کیونکہ اس کی یہ شروع میں جم جاتا ہے اور اس کے بازوؤں میں اس کی باڈی میں کافی طاقت ہے. تو جب اس کو پہلا گولڈ میڈل ملا تو پھر بس پھر ان کے پیرنٹس کو بھی ایک شوق ہو گیا، اور انہوں نے بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہو گئے. یہ مختلف کیمپس میں گیا، ایبٹ آباد، حسن ابدال، پشاور، اور پھر یہ لگاتار اس نے کام کیا. اور اسی طرح عدیل جو ہے اس نے بھی مختلف ابھی جو اسلام آباد اولمپک یہاں پہ جو اسپورٹس کمپلیکس میں ڈفرینٹ جو گیمز ہوئی ہیں وہ ذرا بتائیں کون کون سے میڈلز ہیں؟ جی اس کے پاس یہاں پہ شارٹ پٹ ہوا تھا جس میں اس نے وہ 9 پوائنٹ کچھ کا اسکور کیا اور اسے گولڈ میڈل ملا. 400 میٹر ریس میں اس کو جو ہے ون کیا، گولڈ میڈل ملا. اس کو سلور میڈل جو ہے 200 ریس پہ ملا. اسی طرح ایک سلور میڈل جو انٹر سٹی فٹ بال کے میچز ہوئے جس میں ایز اے گول کیپر بھی اس نے کام کیا، اس میں اس کو سلور میڈل ملا. اور ایک ٹیم کی ہوتی ہے وہ پاسنگ گیم ہوتی ہے جو جیتی ہے، اس میں سے 4th پوزیشن آئی کہ وہ ٹیم تھی انڈیویجول نہیں تھی. تو اب اس کا رجحان ہے کہ اب میری باڈی صحیح بن گئی ہے تو میں جو ہے نا ویٹ لفٹنگ کی طرف جائے. تو اب اس کے لیے پلاننگ ہو رہی ہے جو انشاءاللہ جہاں اتنے گول اچیو کیے تو یہ بھی ہوں گے. عدیل آپ مجھے بتاؤ کون کون سے میڈلز آپ نے کس کس گیم میں جو ہے وہ جیتے؟ میں نے جرمنی میں برونز میڈل جیتا، اور پاکستان میں نیشنل گیم میں باسکٹ بال میں ون کیا تھا. تو ابھی کون کون سے میڈل جیت کر آئے ہو آپ؟ ابھی جرمنی میں برونز میڈل جیتا اور باسکٹ بال میں. اچھا باسکٹ بال میں صحیح. آگے کا کیا پلان ہے؟ آگے کیا کیا کرو گے؟ کیا سوچ رکھا ہے؟ آگے بھی انشاءاللہ میں پاکستان کے لیے نام روشن کروں، اور میں نے سائیکلنگ کا سوچا ہوا ہے. میں سائیکلنگ کا کروں گا آگے ٹریننگ وغیرہ. تو ان کو پراپر ٹرین کیا جاتا ہے خرم صاحب؟ ہماری باقاعدہ طور پہ کوچ ہے، ایک میل ہے اور ایک فیمیل ہے. جو فیمیل ہے وہ بیسیکلی ان کی باسکٹ بال کی سارے سٹیپس کرواتی ہے. فٹ 5 کا پروگرام آج کل ہو رہا ہے جس میں بچوں کو نئے بچوں کو ڈالا جاتا ہے. اس میں دیکھا جاتا ہے کون سا بچہ ایکٹیو ہے، اس کی اے کیٹیگری، بی کیٹیگری، سی کیٹیگری بنا کے پھر جو ابھی ہمارا ان کا کمپٹیشن ہونا ہے مختلف اسکولوں میں یہ گیمز جاری ہے اسپیشل اولمپکس کی. تو یہ 20 تاریخ کو شاید ان کا کمپٹیشن ہے، پھر اس میں سے یہ کریم نکالیں گے. صحیح. تو عدیل کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ جی 5 سال ہو گئے. 5 سال ہو گئے. 5 سال حذیفہ کو بھی 5 سال ہو گئے. اور اسی طرح جو 5 سال کی عمر سے لے کے 20 سال تک بچے جو ہے تو ہم 5 سال کا کیمپ لگواتے ہیں. اچھا اس میں 5 سال کے بچے جانا شروع ہو جاتے ہیں، مختلف گراؤنڈس لیتے ہیں، ہائر کرتے ہیں.
اس میں یعنی کہ ان کو پاسنگ فٹ بال کی کیسے ہوتی ہے, اس کی جو آپ کہہ لیں تھرو کیسے ہوتی ہے, ہٹنگ کیسے ہوتی ہے, گول کی پاسنگ کیسے ہوتی ہے, یہ شروع سے بچہ سیکھنا شروع ہو جاتا ہے. پھر یہ اسپیشل اولمپکس والے ماشاءاللہ ان بچوں کو اتنا ہیپی کرتے ہیں, شرٹس دیتے ہیں, پھر وہ جب گیمز ختم ہوتی ہے پلاسٹک کے ان کے میڈلز ہوتے ہیں اور لنچ باکسز ان کو ملتے ہیں. اچھا جب یہ عدیل گیا تھا انٹرنیشنل کھیلنے تو وہاں پہ کتنے ممالک کے لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا؟ جی ادھر کیا نام ہے تقریباً 9 سے 10 ٹیمیں آئی تھیں, جس میں کینیڈا تھا, آسٹریلیا تھا, ساؤتھ افریقہ تھا, جرمنی تھا, اس میں یہ ترکی تھا. تو اس میں یعنی کہ انہوں نے کیا. یہ بس صرف بیچارے جو ہے نا اپنی ہائٹ کی وجہ سے رہ گئے. ساؤتھ افریقہ کے لوگ ذرا لمبے ہیں تو وہ باسکٹ بال کے ماہر تھے. تو شاید ایک گیم جو ہے نا کی وجہ سے نا ان کے ہائٹ کی وجہ سے نا, تو اب انہوں نے مختلف ٹیکنیک سیکھی ہوئی ہیں کہ انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم نے فرسٹ آنا ہے انشاءاللہ. کمی رہ جاتی تو اس کو اور پورا میں کیا آپ کو جاتا ایک ہے. بہت یعنی کہ انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں. یہ انٹرسٹنگ بات ہم جانیں گے, بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد ہم انٹرسٹنگ بات جانیں گے. عدیل بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ ضیف, آپ نے ہمیں جوائن کیا سیگمنٹ میں. ناظرین بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد اور بچے ہمیں جوائن کریں گے, ان سے بھی ہم جانیں گے, آپ کو ملوائیں گے کہ دیکھیے یہ بچے ہماری طرح زندگی گزارتے ہیں اور کس قدر کامیاب ہے اور کتنا پیشن ہے ان میں. تو یقیناً ان اسپیشل بچوں کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اپریشیٹ کرنا, موٹیویٹ کرنا ہماری ذمہ داری ہے. مزید بھی اس ڈسکشن کو ہم جاری رکھیں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج ہمارا ٹاپک بہت ہی اسپیشل ہے کیونکہ اسپیشل بچوں کے ساتھ ہم پروگرام کر رہے ہیں. ان کی صلاحیتیں ماشاءاللہ کس قدر وہ اپنے آپ پہ کام کرتے ہیں یا کس قدر ماشاءاللہ سے وہ کامیاب ہیں, یہ آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ ایکچوئل میں ہمیں ہماری سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. یہ جو اسپیشل افراد ہیں, اگر ان پہ کام کیا جائے, ان کے رائٹس انہیں دیے جائیں, جو ان کے لیے ہم خود ہی ہرڈلز کریٹ کرتے ہیں, مسائل سے ان کو دوچار کرتے ہیں, وہ اگر دور کر دیے جائیں تو یقیناً یہ بھی نہ صرف اپنے لیے بلکہ اس ملک کے لیے بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں. تو کچھ اور بچوں نے ہمیں جوائن کیا جو کہ ماشاءاللہ بھی ڈفرینٹ گیمز میں چیمپئن ہیں. ہمارے ساتھ ہیں جی عماد خاور. السلام علیکم. ٹھیک ہے آپ جی. ہمارے اگلے بچے جنہوں نے ہمیں جوائن کیا, آپ بھی مختلف گیم میں پارٹیسپیٹ کر چکے ہیں, آپ بھی چیمپئن ہیں جی. ہمارے ساتھ ہے محمد عبداللہ بٹ. السلام علیکم. کیسے عبداللہ؟ ٹھیک ہے. اچھا خرم صاحب مجھے پہلے بتائیے گا حماد کا کہ ابھی کن کن گیمز میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں؟ جی یہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ روٹ سے ہم اسے لے کے چلتے ہیں, تو یہ اب ان پروسیس والے بچے ہیں. لیکن انہوں نے بڑی جلدی پک اپ کیا. یہاں پہ ان کے پنڈی میں اسلام آباد میں کیمپس لگے. پھر ان کی جو فائنل کیمپ لگا ادھر آپ کہہ لیں کراچی میں, جو ہیڈ آفس ہے اسپیشل اولمپکس کا, تو ادھر ماشاءاللہ انٹر سٹی یعنی کہ جو ٹیمیں آئی ہوتی ہیں, جو آپ کہہ لیں کوئٹہ سے, سندھ سے, وہ ساروں کے ان کے میچز ہوئے. تو اس پہ ماشاءاللہ کیا نام ہے نا, ان کو 2 گیمز میں ہم نے ڈالا, ایک فٹ بال میں ڈالا اور ایک باسکٹ بال میں ڈالا. تو ماشاءاللہ ان کی ٹیم کا اتنا اچھا گروپ, دو گولڈ میڈل, 2 سلور میڈل, 2 گیمز میں پارٹیسپیٹ کیا. اب دونوں میں انہوں نے ماشاءاللہ جو ہے نا سلور میڈل لیا. اور بیسیکلی اب یہ وہ بچے ہیں جنہیں آپ کہہ لیں کہ کچھ بھی نہیں پتا تھا, اور اب یہ ماشاءاللہ آرگنائز, اور یہ کیا نام ہے کیمپوں میں خود جا کے خود آپ دیکھیں, یعنی کہ کیمپس میں تو کوئی اتنا نہیں ہوتا, خود آپ کہہ لیں کہ کپڑے پہننے, ناشتہ کرنا, ٹوائلٹ جانا, ان کو یہ ماشاءاللہ اس قابل کر دیا. تو ہمارا جو کس کلاس میں ہے؟ جی عماد ابھی 4th میں ہے. 4th کلاس میں ہے, کیونکہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ جو بھی بچہ بے شک ان کی ایج زیادہ ہو گیا تو ہم ان سے پہلے بیسک کے اوپر نا کمانڈ دیتے ہیں, مطلب یعنی ان کو لکھنا آئے, توڑ جوڑ آئے, ہر چیز ہے, تو پھر آگے نکل جاتے ہیں. لیکن ماشاءاللہ گیمز کی طرف نکل جاتے ہیں, اور ان بچوں میں یہ ہے کہ یہ سی پی بچے ہیں, اور یہ جو چیز ہاتھ سے کی جاتی ہے نا یہ یاد رہتی ہے انہیں, اور یہ سلو لرنر بھی ہوتے ہیں. انہیں کوئی چیز اگر یاد کی جائے تو 4-5 دن کے بعد بھول جاتی ہے. تو ان کو ہم کوشش کریں کہ ہاتھ والی چیزیں یعنی کہ کروائیں. اسپیشل اولمپکس جو ابھی یہ پورا ان کا لاٹ گیا تھا جرمنی میں, ان کے لیے انہوں نے اب ایک ووکیشنل پروگرام رکھا ہے, جس پہ وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ بچے کھیل تو رہے ہیں لیکن انہوں نے کل کو کچھ اپنا ذرائع معاش تو کرنا ہے. تو اس بیکنگ کا انہوں نے اب شروع کیا ہے کہ ان بچوں کو بیکنگ کلاسز دی جائیں تاکہ یہ کیکس بسکٹس بنائیں اور آن لائن کام کریں. اور دوسرا کینڈلز جو فینسی کینڈلز ہوتی ہیں وہ بنائی جائیں. تو یہ ماشاءاللہ میں یہ کہتا ہوں کہ اسپیشل اولمپکس جس کے ساتھ جڑ جائے اور جو اسکول ان کے ساتھ جڑ جائے تو یہ بلیسنگ ہے. تو بہت بڑی یعنی وہ کام کر رہے ہیں, تو ہم تو بڑی قدر کرتے ہیں ان کی. بالکل. عبداللہ آپ کس کلاس میں؟
8 क्लास में, तो अब्दुल्ला ने किस किस गेम में पार्टिसिपेट जी, अब्दुल्ला जो है ना अभी जो स्कूल के अंदर ना वेट लिफ्टिंग भी से मैंने स्टार्ट करवाई है। अच्छा, weight इसकी बॉडी देखें ना आप ज़रा कि माशाल्लाह ये वेट लिफ्टिंग कर सकता है। वैसे फुटबॉलर है ये बहुत अच्छा, और फुटबॉल में माशाल्लाह ये भी हमाद के साथ कैंप में गया था कराची। पहले तो यहाँ ट्रेनिंग से लेता रहा, तो वहाँ ही जाके इसने भी माशाल्लाह 2 जो है सिल्वर मेडल जीते हैं वहाँ से। अब इनको हमने रिफाइन करना है कि बास्केटबॉल की तरफ अच्छे जा सकते हैं, फुटबॉल में जा सकते हैं, तो इनको अगले ओलंपिक्स के लिए हमने तैयार करना है, जिसमें अभी एक फिट 5 प्रोग्राम इनका शुरू है, और जिसमें हम इनको मुख्तलिफ एक्सरसाइज करवा रहे हैं, और एंड में म्यूज़िक के साथ फिट 5 एक प्रोग्राम है स्पेशल ओलंपिक्स का जो पूरे पाकिस्तान में चल रहा है मुख्तलिफ स्कूलों में। उधर में से जो बच्चे ए कैटेगरी में आएंगे, बी में आएंगे, सी में आएंगे, ए कैटेगरी में से क्रीम निकाली जाएगी और फिर टीम बनेगी। तो अब बेसिकली ना बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। अच्छा खुरम से यहाँ मुझे बताएं, जैसे अब हमाद है, अब्दुल्ला है, माशाल्लाह इन पे काम करें तो ये आगे बढ़ सकते हैं और बढ़ भी रहे हैं। अगर मैं बेसिक इश्यूज़ पे बात करूँ तो ऐसे बच्चों को जो है उनको आगे ट्रेन करना, लेकर चलना, तो बेसिक किन मसाइल का सामना करना पड़ जाता है? जी, बहुत सारे मसाइल का ये सामना करना पड़ता है। पेरेंट्स इजाज़त तो दे देते हैं, लेकिन पेरेंट्स को ये होता है कि इनकी मेडिसिन है, अगर ये 5 दिन के लिए आउट ऑफ सिटी जा रहे हैं तो इनकी मेडिसिन जो है कैसे होगी, ये चीज़ होगी, तो ये प्रॉब्लम्स आते हैं। लेकिन फिर स्पेशल ओलंपिक्स ने कहा कि आप हमें एक चार्ट बना के दें और अपना इनका जो मेडिकल सारी रिपोर्ट है साथ हमें दे दें। और उन्होंने एक बंदा जो है वो जो कोच इनका होता है उसको कहा हुआ है कि भी इसको इस टाइम पे मेडिसिन आपने देनी है और वो देनी है, और वो माशाल्लाह दे रहे हैं और कामयाब कर रहे हैं और साथ चल रहे हैं माशाल्लाह। और इसके अलावा जो इनकी ट्रेनिंग हमारे स्कूल में होती है उनके लिए बाकायदा कोच है एक, वो लेडी हैं। अच्छा, रोज आप इनको ट्रेन करते हैं? जी, रोज इनका आधा घंटा होता है, जिनको हम इनके मसल्स, इनकी थ्रो जो नेट में डालनी होती है, पासिंग जो फुटबॉल की होती है, क्योंकि जितना प्रैक्टिस होगा, वो कहते हैं ना कि हर चीज़ का शॉर्टकट है लेकिन एक्सपीरियंस का नहीं है, तो एक्सपीरियंस के लिए वो इनको रोज़ करवाना पड़ता है। तो ये माशाल्लाह क्या नाम है। सही। तो इन बच्चों की डाइट के हवाले से आप कैसे केयर करते हैं? क्या डाइट में ये होता है, एक तो इनकी मेडिसिन मस्ट है, फिर इनको एक मल्टी विटामिन लाजमी हमने देना है। मल्टी विटामिन में ये हो कि जो इनके मसल को स्ट्रॉन्ग करे, इनकी बोन्स को स्ट्रॉन्ग करे। फिर जब ये आप कह लें कि जब ये खेलते हैं तो इनको काफ़ी पसीना आता है, तो उसके लिए एक हम जो क्या नाम है ना टॉनिक बना के देते हैं जिसमें इलेक्ट्रोलाइट्स ज़्यादा होते हैं, जिसमें आप कह लें कि शहद होता है, पानी होता है, उसमें लेमन होता है, उसमें ये पुदीना जो होता है, ये इसको सारा क्रश करके काला नमक होता है, जो ये अपनी जब गेम करें पसीना आया हो तो वो उसको ड्रिंक करवाते हैं ताकि इनके इलेक्ट्रोलाइट्स बैलेंस में हो जाए। ओके हमाद, आप मुझे बताओ आपका फेवरेट फूड कौन सा है जो आप बड़े शौक से खाते हैं? कोई पसंदीदा कोई खाना? हाँ, क्या अच्छा लगता है? क्या अच्छा लगता है आपको खाने में? मुर्गी। और अब्दुल्ला को क्या पसंद है भाई? ये फूड में? हाँ, फूड। मैंगो। लेकिन वो तो हर सीजन में नहीं मिलते। हाँ, मैंगो हर सीजन में तो नहीं मिलते ना। खाने में जैसे चावल हैं, क्या बिरयानी खुद बनानी आती है? नहीं पकाते? अब देखें ना, अब आपको और हमाद को कहीं दूर जाना पड़ गया खेलने के लिए, वहाँ पे कुकिंग खुद करनी पड़ेगी, तो कुछ पकाना आता है? थोड़ा बना लूँगा, सीख लूँगा, तब देख लेंगे। नहीं, सीख लूँगा तब सीख अब आप देख लें कि इतने मासूम इनके क्वेश्चंस हैं, और मैं ये तमाम जहाँ स्पेशल बच्चे जिस घर में हैं, तो मैं ये कहता हूँ कि आपके पास जन्नत की चाबी है। ऐसा ही है। देखें कितना सेक्रीफाइस करना पड़ता है, आपको किसी वक्त कुछ शादी छोड़नी पड़ती है, ये बीमार हो जाते हैं, कुछ चीज़ हो जाते हैं, तो मैं पेरेंट्स को ये एनर्जी देता हूँ कि आपके पास जन्नत की चाबी है। आपने हमेशा दुनिया में नहीं रहना, आपने आखिरत में जाना है, और ये आप लोगों की वो चाबी है। तो अपने संभाल, इनकी केयर करें। बिल्कुल। और मैं वो एक बात हमारी बीच में रह गई थी, ये पाकिस्तान में पहला बैच गया था स्पेशल ओलंपिक्स पाकिस्तान की तरफ से, 86 खिलाड़ी गए थे मुख्तलिफ। हाँ जी। तो आप ये देख लें कि 81 मेडल्स लेके आए हैं, वाह, जिसमें 11 गोल्ड मेडल्स हैं। जबरदस्त। तो ये
پاکستان کا ایک ریکارڈ ٹوٹا ہے، تو ان بچوں نے یہ کر دکھایا، اور اس میں اسپیشل بچوں نے یہ اسپیشل بچوں کی بات کر رہا ہوں، جو جس میں آپ کہہ لیں ڈونیز ہیں، جس میں آپ کہہ لیں سی پی چائلڈز ہیں، جس میں آپ کہہ لیں جن کو بولنا نہیں صحیح آتا، یا جن کا آپ کہہ لیں کہ سلو لرنر ٹائپ کے بچے ہیں، ایسے ایسے شاندار کھلاڑی ہیں کہ آپ ہیں، اور یہ سارا کچھ جو کر دکھایا ہے نا، یہ اسپیشل اولمپک پاکستان اور میم رونق کی محنت ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات۔ اچھا دیکھیے، اب ان اسپیشل بچوں کو سمجھنا، انہیں سنبھالنا، اب یہ ڈفرینٹ گیمز میں ماشاء اللہ سے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، اب یہ آپ کی ایک بہت بڑی ذمہ داری تھی، یا آپ کا یہ کردار کہ آپ نے ان بچوں میں یہ صلاحیت کو دیکھا اور اس کو آپ نے پالش کیا، کیا والدین اس چیز کو ایڈریس کرتے ہیں؟ جی والدین تو یہ کہتے ہیں کہ بہت ساروں نے تو مجھے یہ الفاظ کہے کہ یہ تو گھر میں نکارہ بچے تھے، ٹھیک ہے، ہاں، تو یہ تو جب آپ کی طرف آئے ہیں اور آپ نے یہ ٹیلنٹ دیکھا ہے تو نکالا۔ اب جس میں کچھ ٹیلنٹ ایسے ہیں جو گلوکاری کرتے ہیں، بہتر، وہ ہم اس کو اس سائڈ پہ لے جاتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو میوزک پہ ڈانس کرتے ہیں۔ اب ان کی بھی جو ٹریننگ ہو رہی ہے لاسٹ میں، جو فٹ 5 میں ہو رہی ہے، میوزک کے ساتھ گیمز ہو رہی ہیں، میوزک کے ساتھ، تو اس سے یہ ہوتا ہے انجوائے کریں، اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ آپ کا جو برین ہے نا اس وقت، جیسے میرا اور آپ کا بھی ہے، تو آدھا ہمارا فل ہے، آدھا خالی ہے ابھی بھی، تو وہ بہت ساری چیزیں جو نا میوزک کے ساتھ فیڈ ہوتی ہیں۔ جیسے آپ شروع میں نعت ہوتی تھی، اب نعت تو ہم نے ہماری فیڈ ہوگی، لیکن ڈفلی آ گئی، میوزک کے ساتھ اب نعت جاری ہے۔ جیسے ترانہ ہے، اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ پڑھ کے سنائیں تو بھول جائیں گے، میں کہوں لے میں گائیں پاک سر زمین سے، تو وہ ہمارا میوزک کی وجہ سے فیڈ ہوا ہوا۔ تو بہت سارے ہم اپنے بچوں کو، چاہے وہ اسپیشل اولمپکس کے ہیں، چاہے نارمل وہ جو دوسرے ڈسیبلٹی کے ساتھ ہیں، انہیں ہم پڑھائی بھی کچھ اس طرح کی کرواتے ہیں کہ وہ میوزک کے ساتھ چلے۔ صحیح۔ حماد، آپ مجھے بتاؤ، پڑھائی زیادہ شوق سے کرتے ہو یا کھیلتے ہو زیادہ شوق سے؟ کھیلنا پسند ہے کہ پڑھائی کرنا؟ کھیلنا پسند ہے۔ اور عبداللہ کو پڑھائی کرنا یا کھیلنا؟ پڑھنا۔ تو پھر آپ کھیل میں کیوں آئے؟ یہ کہ سر تو زبردستی نہیں لائے آپ کو، شوق تھا؟ جی۔ تو حماد، آگے بڑے ہو کے اور کیا بنو گے، کیا کرو گے کھیل میں؟ کہاں کس کس کھیل میں حصہ لو گے؟ فٹ بال میں، اسی میں آگے جاؤ گے؟ کسی اور گیم میں نہیں جانا؟ نہیں، فٹ بال میں جانا۔ اور عبداللہ نے؟ میں باقی بار میں کھیلتا ہوں، اور کھیلوں اور چاہتی میں کھیلتے آیا ہوں فٹ بال، اور تو میں فٹ بال میں بھی، یعنی کہ فٹ بال تو میں کھیلتا آیا ہوں، لیکن اب میں باسکٹ بال بھی ٹرائی کروں گا، مطلب یہ اس کی ہے۔ لیکن میں ایسے کہتا ہوں جیسے آپ کی جسامت ہے نا، تو آپ نے ویٹ لفٹنگ کرنی ہے۔ ویٹ لفٹنگ کا یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں آپ کی اپنی کارکردگی ہے، آپ نے اٹھا لیا تو آپ کا گولڈ میڈل ہو گیا۔ تو میں اب یہ چاہ رہا ہوں کہ میرے بچے انڈیویجول تیار ہوں، تاکہ زیادہ سے زیادہ گولڈ میڈلز لے کے آئیں، تاکہ وہ ایک ٹیم سے ہٹ کے جو انڈیویجول اپنی جو ٹیلنٹ ہے نا، اپنا ٹیلنٹ ہے، وہ میں اب چاہ رہا ہوں کہ انڈیویجول ان کو تیار کیا، جس پہ میں حذیفہ کو بھی تیار کروں گا اور اس کو بھی تیار کروں گا۔ اور آپ کے پاس ایسے کتنے بچے ہیں؟ جی میرے جو اسپیشل اولمپکس میں، ہاں جی، جس ایج میں 70 بچے رجسٹرڈ ہیں۔ اچھا، 70 110 میں سے 70 ڈفرینٹ گیمز میں، جس میں سٹارٹ والے بچے ہیں جو سٹارٹ لیتے ہیں، جو 5 سال سے لے کے، ان کے کیمپس لگتے ہیں 5 سال سے لے کے 11 سال تک، پھر 11 سال سے لے کے 14-15 سال تک، پھر لاسٹ والے بڑے۔ تو وہ جو کریم تیار ہوتی ہے، نرسری تیار کر رہے ہیں، نرسری تیار کرنے کے بعد آگے کھلاڑی نہیں کر رہے ہیں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ تو ساتھ ساتھ آپ ان کو یہ بھی ٹریننگ دے رہے ہوتے ہیں کہ باقی لوگوں کے ساتھ گھلنا ملنا؟ جی جی بالکل، وہ انشاءاللہ آپ کو ہماری جب کوچ آئیں گی تو آپ کو بتائیں گی کہ یہ بچوں کے اوپر جو کام ہے یہ ایک دن کا نہیں ہے، تو اس کے اوپر دیکھیں انہوں نے کیسے گراؤنڈ میں اترنا ہے، اس کے لیے کیا کیا میئرز ہوتے ہیں، وہ آپ کو انشاءاللہ اگلے سیگمنٹ میں بتاتے ہیں، وہ ہم جانیں گے۔ اس کے علاوہ اور ایسے کچھ مسائل یا ایسی کچھ چیزیں جو ان بچوں سے ریلیٹڈ فیس کرنی پڑتی ہیں؟ جی فیس کرنی پڑتی ہے یہ کہ جیسے ان کے کیمپس یہاں پہ جیسے لوکل لگتے ہیں، چک شہزاد میں لگ جاتا ہے یا واہ میں لگ جاتا ہے، تو ان کو کنوینس کا پرابلم ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کچھ پیرنٹس یہ بھی افورڈ نہیں کر سکتے، تو پھر اسکول انہیں فیڈ کرتا ہے کہ بھی آپ یہ لیں۔ اگر کوئی انہیں کوئی اسپورٹس کی چیز لینی ہو، وہ اگر نہیں کوئی ارینج ہو رہی تو وہ ارینج کر کے دیتا ہے اسکول۔ تو کیونکہ ان بچوں کے لیے نا پہلے تو پیرنٹس کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہ بچے اتنے ہمارے کھلاڑی بن سکتے ہیں، تو اب ماشاءاللہ کیا نا وہ کہتے ہیں کہ یہ کھلاڑی بن گئے ہیں، اور وہ جب ہمیں آ کے ایک وہ حق کرتے ہیں نا، تو ہمارے
हमारी सारी मेहनत का जो हमें सिला मिल जाता है। तो इसका मतलब है हमें और जितने भी पेरेंट्स हैं उन्हें ये पैगाम जी बिल्कुल जाता है कि आप दिल बर्दाश्ता ना हो, हिम्मत ना हारे, बिल्कुल इन बच्चों पे अगर आप थोड़ी सी तवज्जो देंगे, फोकस करेंगे तो यकीनन ये भी बाकी बच्चों की तरह आपका नाम रोशन कर सकते हैं। इस फोरम पे कह रहा हूँ कि किसी का अगर अच्छा बच्चा खिलाड़ी है तो वो सीडम स्कूल में पहुंचे और हम उसे इंशाल्लाह स्पेशल ओलंपिक्स में एंटर करवाएंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है। तो बच्चों को ज़ाया ना करें, ये बहुत आगे जा सकते हैं। देखिए आज ये खिलाड़ी बन गए हैं ना, तो इनको मुख्तलिफ बैंक्स, मुख्तलिफ वापडा इनकी तरफ से इन्हें जॉब मिल जाएगी और उन्होंने पढ़ना नहीं होता, सिर्फ अब उन्होंने खिलाना होता है। तो इनकी लाइफ बन सकती है। अगर ये पढ़ने में आगे नहीं जा सकते, स्पोर्ट्स में जाके अच्छे अदारों में अच्छी जॉब कर, बहुत ज़्यादा फील्ड्स हैं, बहुत ज़्यादा। यहाँ पे मैं ये बात ज़रूर आपसे जानना चाहूँगी, जैसे देखिए आप माशाल्लाह मुख्तलिफ बच्चों की ज़िंदगी को आप संवार रहे हैं, उन्हें डायरेक्शन दे रहे हैं, उन्हें सिखा रहे हैं ज़िंदगी आगे कैसे गुजारनी है, ताकि कहीं ना कहीं वो अपने आप को लेकर चल सकें। वहीं पे अगर मैं माशरे की बात करूँ, जैसे बहुत सारे लोग हमें सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे कि ऐसे स्पेशल अफराद को हम इतनी जल्दी एक्सेप्ट नहीं करते हैं। जी बिल्कुल नहीं करते। क्या वजह है? बस ये आप कह लें कि बहुत सारे माँ बाप तो पहले बच्चों को निकाला ही नहीं करते थे कि ये पता नहीं हमारी कोई गलती है, हाँ बाहर नहीं आने देते। लेकिन ये जब से आप कह लें कि 25 साल हो गए जब ये पता लगा लोगों को कि ये डिसेबिलिटीज़ है और इसको क्योर किया जा सकता है, बच्चों की लाइफ बदली जा सकती है, तो बच्चों में वालिदैन में शऊर आना शुरू हुआ, अवेयरनेस आना शुरू हुई है। फिर यही मेरी भी रिक्वेस्ट है, जैसे आपका चैनल हमेशा इस चीज़ को प्रमोट करता है और मैं आपकी पूरी टीम को सलूट करता हूँ कि ये देखिए ना, आज यहाँ से कहीं बात पहुँचेगी और वो यानी कि राब्ता करेंगे और बहुत सारे क्लियर होगा। जी बिल्कुल, शायद कोई बच्चा घर में बैठा तो उसका फ्यूचर बन जाए। तो मैं यही कहूँगा कि आप ब्रेक की जानिब बढ़ना है, ब्रेक के बाद आपसे खूबसूरत बातों का सिलसिला हम जारी रखेंगे। हम थैंक यू सो मच, आपने हमें वक्त दिया। अब्दुल्ला आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन ब्रेक की जानिब बढ़ना है, ब्रेक के बाद मज़ीद इस टॉपिक पे हम डिस्कशन करेंगे कि इन स्पेशल बच्चों की ज़िंदगी को हम कैसे बदल सकते हैं, कैसे तमाम जो अफराद हैं उनकी सोच बदलें कि इन स्पेशल बच्चों को भी इस माशरे में जीने का, कामयाब होने का, ज़िंदगी गुजारने का उसी तरह हक है जिस तरह हमें है। इस पे बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का पहला टॉपिक जिसमें हम बात करें, बहुत ही स्पेशल टॉपिक है, क्योंकि स्पेशल बच्चों पे हम बात कर रहे हैं, उनके राइट्स पे बात कर रहे हैं, कौन से इश्यूज़ का उन्हें सामना हो तो उस पर बात कर रहे हैं। और ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं माशाल्लाह जो स्पेशल अफराद हैं और किस तरह से वो डिफरेंट गेम्स के अंदर, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस में अपना माशाल्लाह नाम बनाए हुए हैं और ख़ुद को मनवा रहे हैं, कामयाब कर रहे हैं। तो यकीनन ऐसे बच्चों को अप्रिशिएट करना हम सब के लिए ज़रूरी है। जनाब अभी हमें ज्वाइन किया है, जिन बच्चों से आप मिले हैं, इन बच्चों को ट्रेन जिन्होंने किया है, जो इनकी कोच हैं, उनसे भी हम बात करते हैं और उनसे भी हम जानते हैं कि किस कदर कौन से मसाइल का सामना करना पड़ा और कैसे इन स्पेशल बच्चों को ट्रेन करती हैं माशाल्लाह से। उस पर हम बात करेंगे। सना कमर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम सना, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया सना, आपने हमें ज्वाइन किया और खुर्रम मुख्तार साहब तो हमारे साथ ही हैं। सना ये भी हमने बच्चों से बात की, बड़ा अच्छा लगा माशाल्लाह से। और जब डिफरेंट हमने उनके गले में मेडल्स देखे और डिफरेंट गेम्स में पार्टिसिपेट किया, अपना नाम उन्होंने माशाल्लाह से रोशन किया, ना सिर्फ अपना बल्कि आपके इदारे का, अपने मुल्क का, अपने वालिदैन का सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद किया। उसमें ना सिर्फ आपके इदारे की बल्कि आपकी भी मेहनत है। तो ज़रूर नाज़रीन को बताइए कि कैसे आपने इन बच्चों को ट्रेन किया, और अगर बेसिक में इश्यूज़ की बात करूँ तो स्टार्ट में आपको किन मसाइल का सामना करना पड़ता है और कैसे आप इन बच्चों को हैंडल करती हैं? जी मैं सीडम स्कूल में एज अ स्पेशल एजुकेटर भी काम कर रही हूँ, एज अ कोच भी काम कर रही हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे वहाँ पे 4 साल हो गए हैं और स्पेशल ओलंपिक्स में मुझे 2 साल हो गए हैं। अच्छा। और इन बच्चों के साथ भी मुझे 2 साल हो गए हैं। ऐसे होता है कि जो स्पेशल ओलंपिक्स इनके साथ भी हमारे साथ उनके अपने कोचेस भी होते हैं जो हमें भी ट्रेन करते हैं साथ साथ, जिस पे फुटबॉल, बास्केटबॉल, रेसिंग है, साइकिलिंग है, इस तरह की गेम्स होती हैं। उनके डिफरेंट कोचेस होते हैं। फिर उसके बाद हम लोग को अपने बच्चों को ट्रेन करना होता है, जैसे कि ग्राउंड में कैसे जाना है। जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल पहले उन्होंने बच्चों ने लाइन में आना है, प्रॉपर एक सीक्वेंस में आना है, लाइन में डिसिप्लिन जी। उसके बाद उन्होंने ग्राउंड में आना है और अपनी चीज़ें खुद निकालनी है, जैसे बैग वगैरह हो गया, बॉल वगैरह होगी, अपनी चीज़ें उन्होंने खुद ओपन करनी है। उसके बाद जो अच्छे बच्चे गेम्स खेलते हैं वो उनको लीड करते हैं, कि वो गाइड करते हैं कि कैसे आपने गेम्स खेलनी है। ये कमांड को फॉलो करते हैं बच्चे सारे। ठीक है जी। तो कैसे कितना टाइम लग जाता है इन बच्चों को? ये सारे डिफरेंट बच्चों के डिफरेंट टाइम चाहिए होता है। कुछ बच्चों 1 मंथ में सीख जाते हैं, कुछ 2 मंथ्स में सीखते हैं। इनके सेशंस होते हैं,
कुछ 15 सेशंस होते हैं, कुछ इस तरह के कोऑपरेट सेशंस करते हैं ये बच्चे जो बड़े शरारती नटखटे से होते हैं? जी कोऑपरेट करते हैं बच्चे। हाँ, जी ठीक। तो इनकी डाइट के हवाले से क्या इनकी डाइट में इनको शुगर अलाउ नहीं होती, बाकी इनको फ्रूट्स वगैरह, इनके साथ आजकल इनकी फिट 5 की ट्रेनिंग भी स्टार्ट हुई हुई, एक्सरसाइजेस करवाई जाती है बच्चों को। ठीक है। उस पर यह है कि इन्होंने 3 बॉटल्स पानी की पीनी होती हैं साथ साथ। ठीक है, रोज़ाना डेली। जी अच्छा ठीक। खुरम साहब आप मुझे बताएं कि ये जो इस तरह के स्पेशल बच्चे हैं जो किसी न किसी माजूरी का शिकार है, जैसे आपका इदारा माशाल्लाह से अपनी ज़िम्मेदारी को समझ के उनके लिए कुछ खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, ऐसे आप और क्या समझते हैं कि और मज़ीद किन इदारों की ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी ज़िम्मेदारी को समझे और स्पेशल बच्चों के लिए कुछ ऐसे इक़दाम करें कि जैसे हमें आगे बढ़ने का हक़ है, इसी तरह इन बच्चों के लिए भी इनका भी राइट है कि वो आगे बढ़ सकें, इनको संवारें, इनको संभालें, इनको ट्रेन करें हम? देखिए मैं तो यही कहूँगा सबसे बड़ा तो हुकूमत को चाहिए कि हुकूमत को चाहिए, और इतने स्पोर्ट्स के आपको कह रहे फंड्स आते हैं, तो ये स्पेशल बच्चों को क्यों नहीं यानी कि ट्रेंड करते हैं जो इतने मेडल्स लेके आ रहे हैं। ये तो मैं कहता हूँ कि स्पेशल ओलंपिक ऑफ पाकिस्तान जो है वो एक इदारा है जो पाकिस्तान को फीड कर रहा है, पाकिस्तान को ये खिलाड़ी बना के दे रहा है। तो ये तो सबसे ज़्यादा यही है कि ये इदारों में स्पोर्ट्स वाले लोग जो हैं, फिर बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशनें हैं वो इनको सपोर्ट कर सकती हैं, इनको किट्स दे सकती हैं, इनको मुख्तलिफ चीज़ें दे सकती हैं। तो ये बच्चे अपने बना सकते हैं। जैसे मैं ये कहूँगा, जैसे मैं मिसाल लेता हूँ कि जैसे बैंक्स हैं या हमारे बड़े इदारे हैं, वो अभी से बच्चे क्यों नहीं ले लेते? अभी से लें, उन्हें ट्रेंड करें, उन्हें बनाएं और वो अपना खिलाड़ी बना लें। ट्रेन करें। हाँ जी, अपना खिलाड़ी बना लें। और इन बच्चों की जीत, तो आम बंदे की जीत तो बहुत है ही है, लेकिन इन बच्चों की जब जीत होती है तो बहुत ज़्यादा नाम बढ़ता है। और इन बच्चों की, जैसे इन्होंने बताया कि इनकी जो ऑर्गेनाइज करने के लिए इनके लिए शुगर जहर है, मीठा इनको नहीं देना हमने। और जितना इनका हम अगर ओवरऑल स्पेशल बच्चों की बात करें तो शुगर मीठा नहीं देना, जहर है इनके लिए। ठीक है, जो हमें सुन रहे हैं इस चीज़ पे वो खास कर ख्याल करें। आप इन्हें नेचुरल शुगर में ले जाएं, क्योंकि अब बहुत सारे लोग क्वेश्चंस करते हैं कि वो भी मीठा है, ये भी मीठा है, तो वो क्यों दे रहे हैं आप? ठीक है। आप देखें जो आर्टिफिशियल शुगर है ये ग्लूकोज है, जो ही आपके मैदे में जाती है फौरी ब्लड में शामिल होके और बिल्कुल ब्रेन में चल जाती है। अब ब्रेन जो है वो इनका कन्वर्ट नहीं होती, यानी कि इसे यूज़ नहीं कर पाते। अब यूज़ करना क्या होता है, ये नहीं होता कि मैंने कमांड दी, जैसे ये सोचें कि मैंने इस दफ़ा संडे को एक ये इनके साथ मैच खेलना है, और वो डिलीवर करे कि पापा मैंने इस दफ़ा यहाँ मैच करना है या इस दफ़ा मैंने ये शर्ट लेनी है। उसने सोचा और डिलीवर किया, अपनी प्लानिंग, ये है ब्रेन को मूव करना। तो ये जब ब्रेन मूव नहीं होता तो ये आप समझ लें कि सारी एनर्जी ब्रेन में होती है, फिर इनमें हाइपरनेस आती है, इनको फिट्स पड़ जाते हैं, इस तरह की चीज़ें होती हैं। यानी कि जो बच्चे इस वक्त प्रॉपर परफॉर्म नहीं कर पा रहे, जो हाइपर एक्टिव हैं या इस तरह कंट्रोल नहीं आ रहे, उनकी डाइट में इशू आ रहा है। डाइट में इशू आ रहा है। आप अगर इसका मीठा रोक लेंगे इन बच्चों का, ये मेरा पैगाम है सारे पाकिस्तान को, आप घर में ही बैठे 50% बैठा ठीक कर लेंगे। अब इसमें ब्रेन नहीं है, इसमें जो इसको मस्कुलर डिसऑर्डर है वो उसका ठीक होना शुरू हो जाएगा, जिसकी ज़ुबान बोलने में तंगी है वो उसकी नरमाई आ जाएगी, वोकल कॉर्ड उसका नरम हो जाएगा, आवाज़ ठीक हो जाएगी, और ब्रेन काम करना शुरू हो जाएगा, और मेमोरी इंक्रीज हो जाएगी ब्रेन की। जो आप चीज़ सिखाएंगे वो पिक करेंगे। तो जो दूसरा मीठा है जो नेचुरल है उसमें फ्रुक्टोज होता है, वो जब आप खाते हैं तो वो खून में शामिल नहीं होता। तो इसलिए इनकी जो मसल्स को या विटामिन हैं उधर से मिल जाते हैं। आपने आर्टिफिशियल मीठा रोक लेना बस, तो आपने 50% बच्चा जो है वो ठीक कर लेना। ठीक। अच्छा सना, मुझे बताएं कि आप पिछले दिनों हमारे प्रोग्राम में भी खातून आई थी, नाबीना थी, लेकिन उनकी जब हम सलाहियतों को देखते हैं, उनकी काम को देखते हैं कि माशाल्लाह किस कदर वो एक कामयाब खातून है, इस तरह और बहुत सारे एग्जांपल्स हमारे पास है। तो क्या समझती हैं, जैसे आप माशाल्लाह बच्चों को ट्रेन करती हैं, ऐसे अगर घर में जैसे बहनें हैं उनकी, या वालिदा हैं, या घर के बड़े बुजुर्ग हैं, या फिर जो आप जैसे डिफरेंट इदारों में जो काम करने वाले हैं, वो इन लोगों को कैसे ट्रेन करें, किस तरह समझें, इनका एहसास करें, इनको साथ लेके चलें? तो जैसे एक आम शख्स जो है वो अपना नाम अपने लिए बहुत कुछ करता है, इसी तरह ये बच्चे भी उसी तरह चल सकते हैं, बल्कि उनसे ज़्यादा ये कामयाब हो सकते हैं। पहले आप लोग ये देखें कि आपका बच्चे का ना इंटरेस्ट किस चीज़ में है। जैसे हम लोग अब देखते हैं कि हमारे बच्चे का इंटरेस्ट फुटबॉल में है, तो हम लोग उसको फुटबॉल में लेके आएंगे। आप लोग देखें कि आपके बच्चे का इंटरेस्ट किस चीज़ में, स्पोर्ट्स में, एजुकेशन में, आप उसके अकॉर्डिंग उस बच्चे को लेके आएँ। ठीक है जी।
یعنی کہ پہلے بچے کا آپ انٹرسٹ چیک کریں کہ بچہ کیا کرنا چاہتا ہے. جی صحیح. اچھا خرم صاحب آپ کے بچوں کو ماشاءاللہ سے گورنمنٹ کی طرف سے بھی بڑا سراہا گیا ہے. جی بتائیں نظر انداز. جی جب یہ بچے باہر سے آئے ہیں تو کیا نام ہے شہباز شریف صاحب نے ان تمام اسپیشل اولمپکس کے جو لوگ آئے تھے اس میں 86 میں نے آپ کو بتایا ان سب کو یعنی کہ اسپیشل اولمپکس کو بہت بڑا پرائز دیا کہ بھئی ان بچوں کو. اسی طرح سندھ گورنمنٹ نے دیا. اسی طرح کیا نام ہے صدر الوی صاحب نے ان کو اپنے ادھر بلایا اور ادھر ان کو ہیمپرز گفٹ ہیمپرز دیے. تو ان بچوں میں پھر انرجی آئی اور ان کے پیرنٹس میں بہت انرجی آئی کہ آج ہم اس طرح کے لوگوں کو نہیں مل سکے جن کو آپ کچھ سمجھتے نہیں ہیں. آج وہ کیا صدر پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہیں. تو ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے کہ یہ بچے ماشاءاللہ کہاں تھے اور کہاں چلے گئے. تو یہ انرجی ہے, آپ اس کو آپ پھیلایا کیسے جائے. جیسے ہمارا فیس بک پیج ہے سیڈم اسکول فار اسپیشل چلڈرن, اس پہ آپ جائیں دیکھیں تمام ایکٹیویٹیز ہیں ہماری کہ ہم نے تو جرمنی میں بھی سیڈم نے مل جل کر کرنے والا کام ہے. ہم نے تو سیڈم نے تو جرمنی میں بھی جا کے پارٹیسپیٹ کیا, ان کو بیک اپ کیا. تو میری بیٹی وہاں پہ ہوتی ہیں, وہ اسپیشلی ان کے لیے وہاں آئی 3 دن کے لیے اور وہاں پہ بیک اپ کیا. بچوں سے ملی, بچوں کی انرجی زیادہ بڑھ گئی کہ ہمارے اسکول سے بھی کوئی آیا ہوا ہے. تو ہماری تو کوشش ہوتی ہے کے ساتھ بالکل رہیں, کندھے سے کندھا ملا کے رکھیں. یہ کامیابیوں کی طرف چل جائیں گے تو بس اللہ تعالیٰ ہماری بھی مغفرت کر دے اور ان کی جو ہے نا ان کے والدین کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں. بالکل بالکل. ثنا بتائیں کہ اپنے ان اسپیشل بچوں میں ہم خود اعتمادی کیسے بڑھا سکتے ہیں, کیسے پیدا کی جا سکتی ہے. ڈفرینٹ بچوں کے ساتھ ملتے ہیں تو ان کے اندر خود کانفیڈینس آتا ہے کہ ہم نے کیسے بات کرنی ہے بچوں سے. ملنے تو دیا جائے. ہم تو جیسے خرم صاحب نے بھی کہا کہ کچھ والدین تو انٹروڈیوس ہی نہیں کرواتے, جی, تو تب ان بچوں میں کانفیڈینس نہیں ہوتا. جیسے یہ اولمپکس میں جاتے ہیں, ڈفرینٹ جگہوں پہ جاتے ہیں, تو ان میں خود بخود کانفیڈینس آتا ہے کہ ہم نے کیسے بات کرنی ہے. یہ پراپر ایک ٹیم بن کے کام کرتی ہے تو ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں ٹیم مینجمنٹ ان کو آتی ہے کرنا, تو یہ بچے کر لیتے ہیں. ٹیم مینجمنٹ پہ ذرا بتائیں کہ کیسے ٹیم مینجمنٹ پہ کیسے کام کیا جاتا ہے. لائک جو سب سے اچھا گیم کھیل لیتے ہیں وہ ٹیم لیڈر ہوتا ہے بچے کا, وہ بچے کو گائیڈ کرتا ہے. یہ بچے کمانڈ فالو کرتے ہیں کہ وہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے, بات مانتے ہیں بچے. ان کو ہوتا ہے کہ ہمیں جیت کے جانا ہے یہاں سے, یہ چیز ہوتی ہے ان میں. یہ ہار جائے تو ان کے موڈ آف ہوتے ہیں کافی کہ ہمیں نیکسٹ ٹائم ہمیں جیت کے آنا ہے یہاں سے. یہ لوگ کافی پھر پریکٹس بھی کرتے ہیں. جی, یہ لوگ پریکٹس کرتے ہیں کافی. بالکل. وہ جب آپ اسپیشل اولمپکس میں ہم کراچی جاتے ہیں, ہماری کانفرنس بھی ہوتی ہے, ان بچوں کو لے کے بھی جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ اسپیشل اولمپکس صرف گیمز نہیں کروا رہا, وہ ان کے بیہیویئر پہ بہت زیادہ کام کر رہا ہے. جیسے فوڈ کون سا لینا ہے, اور جب فوڈ لگا ہوتا ہے نا تو لائن میں وہ اپنی پلیٹ لیتے ہیں اور وہاں پہ 2 میمس کھڑی ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں بیٹا آپ نے جتنا کھانا اتنا ڈالیں, دوبارہ آپ لے لینا. مطلب ایک لائن کے ذریعے سب چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہوتی ہیں, فوڈ کی ارینجمنٹ ہوتی ہے. پھر ان کی وہاں پہ مورل جو کیا نام ہے موٹیویشنل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہاں پہ وہ کرواتے ہیں. پھر اس کے بعد جیسے میں نے آپ کو یہ الیکٹرولائٹس کا بتایا, یہ کیسے بننا ہے, کیسے یہ بنا کر بچوں کو ٹیسٹ بھی کروایا جاتا ہے کہ یہ بنایا اور ٹیسٹ کرے اسے. تو اس طرح کی بہت ساری ایکٹیویٹیز جو ہے نا ہم بھی کر رہے ہیں اور اسپیشل اولمپکس بھی ان کے لیے کر رہے ہیں. صحیح. اچھا, یہ چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز ہیں وہ بچے میں سیلف کانفیڈنس. جی بہت بالکل. اور پھر یہ ہوتا ہے کہ کوئی بچہ کراچی کا ان کو ملا ہے, کوئی انہیں لاہور کا ملا ہے, پھر وہ ملنے کے بعد ان کی نا آپس میں وہ جو ہے نا کنٹیکٹ شروع ہو جاتا ہے. ہاں بھی تم کیا لاہور میں کر رہے ہو, یہ کبھی جائیں تو ادھر ملتے ہیں. دوستی کے لحاظ سے بہت کائنڈنس یعنی کہ ڈیولپ ہو جاتی ہے, ایک دوسرے کو گفٹس دیتے ہیں یہ. ہاں جی بالکل. اسی طرح جب اولمپکس جب یہ گئے ادھر کھیلنے جرمنی میں تو مختلف ٹیمیں جو جہاں ہیں تو انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو بیچ چینج کیے. مطلب کہ انہوں نے آسٹریلیا کا بیچ دیا, انہوں نے پاکستان کا بیچ دیا. تو اب عدیل کے پاس آپ دیکھیں تو 5-6 ملکوں کے بیجز ہیں جو انہوں نے ایز اے گفٹ ایک دوسرے کو ایکسچینج کیے تاکہ یاد رہے ہمیں کہ یہ. تو اس طرح کی یعنی کہ کائنڈنس جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اب یہاں پہ یہ جو بچے ہیں اولمپکس والے اب یہ اسٹرانگ ہو گئے یعنی کہ تو یہ بچوں کی ویل چیئرز اور یہ چیزیں جب اسکول میں ہوتے ہیں ہیلپ کرتے ہیں. ہمیں جب کوئی ایسی چیز بانٹنی ہوتی ہے اس کے لیے ہیلپ کرتے ہیں کہ بھئی کیسے کرنا ہے, کیسے دینا ہے. جیسے کوئی ایونٹ آتا ہے, جیسے آپ کہہ لیں عید میلاد النبی ہے یا کوئی چیزیں باقاعدہ طور پہ نعت پڑھتے ہیں, وہ جو تبرک ہوتا ہے وہ آپس میں بانٹتے ہیں, آرگنائز کرتے ہیں, گرنے نہیں دیتے.
تو یہ دیکھیں نا یہی چیزیں چاہیے, یہی انہیں چاہیے اور یہ مینج کر کے ہمیں دینے کی ضرورت ہے, انہیں وہ ڈسپلن وہ لائف ہمارے ایک ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر ذیشان صاحب, وہ جو بڑے بچے ہیں جو یعنی کہ ابھی ٹرینڈ نہیں ہوئے تو وہ ان کو لے کے شاپ پہ چلے جاتے ہیں. ہاں جی, آپ چیز پرچیز کریں, یہ آپ 100 روپیز دیں, آپ نے 70 کی چیز لیا تو آپ کو کتنے پیسے آنے چاہیے, مطلب یہ بھی تو کرنا ہے نا, گھر والوں نے پیسے دیے تو کیسے کریں. تو اس لیول تک اسکول کام کر رہا ہے کہ ایکسچینج و ٹریننگ, ان پہ تھوڑا سا کام کرنے کی ضرورت ہے, بس انہیں ٹرین کیا جائے تو یقیناً یہ بھی ہماری طرح زندگی گزار سکتے ہیں. پیغام کیا دیں گے ناظرین کو؟ میں بس یہی پیغام دوں گا کہ ایک شعر میں دوں گا کہ مانا ہے منزل ہے مشکل, ناممکن تو نہیں. کیا بات, مل جائیں اگر ہم اور تم تو ممکن بنائیں گے اسے. آپ کی مسکراہٹیں جب ہوں گی ان کے لیے, بن جائیں گی دعائیں ان کے لبوں پر آپ کے لیے. کیا بات ہے, بہت خوبصورت بات. ثنا, پیغام آپ کا؟ یہی کہ آپ لوگ اپنے بچوں کو باہر نکالیں, اسپیشلی جیسے کہ اسکولس آج کل کافی اوپن ہو چکے ہیں, بچوں کو وہاں پہ ایڈمیشن کروائیں تاکہ بچے تھوڑا سوشل ہو, کانفیڈینس آئے, آگے سوسائٹی میں موو کر سکیں. لیکن ناظرین یہ خوبصورت بچے, اسپیشل بچے, یقیناً ان کا پورا حق ہے زندگی گزارنے کا اور کامیاب زندگی گزارنے کا. دیکھیں جس طرح سیرم جیسے ایک اسکول ہے, اس طرح کے اور بہت سارے مراکز قائم کیے گئے ہیں پاکستان کے مختلف سٹیز کے اندر, مختلف اضلاع میں آپ کو ملیں گے. تو آپ یقیناً اپنے بچوں کو گھروں میں بند مت کریں, آپ ان سے اکتائیں نہیں بلکہ ان پہ تھوڑا سا کام کریں. تو دیکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کا باقی جو بچے آپ کا نام روشن کریں, یقین جانیں اگر آپ ان پہ تھوڑی سی محنت کریں گے, آپ ایک امید رکھیں گے, تو یہ آپ کا نام ان بچوں سے زیادہ روشن کر سکتے ہیں. لیکن صرف اور صرف ان کو تھوڑی سی کیئر, توجہ, پیار کی ضرورت ہوتی ہے, جو کہ یقیناً ہم لوگوں نے ہی دینی ہے. تو یہ ضرور سوچیے گا جو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں. بریک کی جانے پڑنے چلا, بریک کے بعد ایک اور ہمارا بڑا زبردست ٹاپک ہوگا, اس پہ ہم ڈسکشن کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا ٹاپک ہمارا آپ کی صحت سے متعلق ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل بہت ساری بیماریوں کو ہم نے جو ہے وہ جگہ دے دی اپنی زندگی میں, کیونکہ اپنا لائف اسٹائل اس قدر ہم نے چینج کر لیا ہے, ڈسٹرب کر دیا ہے کہ ہمیں نہ صرف اپنے کام کا ہمیں خیال ہے پراپر, نہ اپنی صحت پہ, نہ اپنی ڈائٹ پہ ہم توجہ دے رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے بہت ساری ایسی وجوہات, علامات صحت سے متعلق ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. تو آج ایک ایسی بیماری پہ ہم بات کرنے والے ہیں جسے موسمی الرجی بھی کہہ سکتے ہیں, یا جیسے میں نے لائف اسٹائل کی بات کی, اس کی وجہ سے بھی اس بیماری کو ہم بڑھاوا دے سکتے ہیں, یا یہ بیماری جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہماری زندگی میں یہ جگہ بنا سکتی ہے. جناب ہم بات کرنے جا رہے ہیں آج دمے کے حوالے سے. دمہ کی بیماری دیکھا جائے تو ابھی نئی ریسرچ میں بات کروں تو پوری دنیا میں 30 کروڑ سے زیادہ یا اس میں اور تیزی سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے, یعنی کہ لوگ متاثر ہیں اس بیماری سے. اب اس کی وجہ جو ہے یہ آلودگی ہو سکتی ہے, ٹریفک کا زیادہ ہونا, یا ہم اپنے جب گھر سے باہر نکلتے ہیں تو اس طرح سے جو ہماری ایک صاف فضا نہیں رہی ہے, تو اس کی وجہ سے بھی اس بیماری میں اضافہ ہو سکتا ہے. تو ان ڈیٹیل آج ہم جانیں گے کہ اگر ہم اپنی ڈائٹ کو ہائیجینک نہیں رکھتے, اپنی ڈائٹ پراپر صاف ستھری ڈائٹ کا استعمال نہیں کرتے, یا پراپر اپنی کیئر نہیں کرتے, یا بہت ہی تنگ گھروں میں رہتے ہیں, وہاں پراپر صاف صفائی کا خیال نہیں رکھا جاتا, تو کیا اس بیماری کو ہم خود ہی گھر میں آنے کی جو ہے وہ دعوت دے رہے ہیں کہ آ جائیں آپ ہمارے گھر میں, کیونکہ اور اس سے پہلے تو اور بہت ساری بیماریوں کو ہم نے دعوت دی ہوئی ہے. جناب جب تک آپ اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے, آپ اپنے پورے لائف سٹائل کو نہیں مینٹین کرتے, بیلنس کرتے, آپ کبھی بھی نہ گھر کے کام پراپر کر پائیں گے, نہ باہر کے کام کو آپ دیکھ سکتے ہیں. تو بیلنس کر کے چلنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. تو اسی پہ ہم بات کریں گے کہ دمہ کی یہ ایکچولی میں یہ ہے کیا, اس کی جو پراپر یہ نہ کہ ذرا سے سانس پھولی تو ہم کہہ دیں کہ نہیں بھائی اللہ نہ کرے ہمیں کہیں دمہ کے ہم مریض تو نہیں ہو گئے. تو اس کی پراپر اس کے علامات کا جاننا ضروری ہے کہ ایکچوئل میں دمہ ہے کیا, یہ کس وجہ سے آ سکتا ہے, اور کیا ایسی چیزیں ہیں جن سے پرہیز کی جائے تو ہم بچ سکتے ہیں. خدا نخواستہ جو اس بیماری میں مبتلا ہو گئے وہ ان کا علاج کیسے ممکن ہو سکتا ہے, اور جو اس بیماری سے دور ہیں وہ مزید دور ہیں لیکن کس طرح سے, اس پہ ہم بات کریں گے. اور اس پہ گائیڈ کرنے کے لیے ہماری معزز مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جناب ہمارے ساتھ ہیں جنرل فزیشین ہیں جی ڈاکٹر امیمہ آصف صاحب. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا, وقت دیا. سب سے پہلے تو ناظرین کو بتائیں ان کی آسانی کے لیے کہ دمہ کیا ہے اور یہ کیوں ہوتا ہے. دیکھیں جی, جیسے بہت ساری بیماریاں ہیں اور ان کی علامات ہیں, اسی طرح دمہ ایک لیمن ٹرمنالوجی میں عام اس میں کہتے ہیں جی دمہ دم کے ساتھ ہے, دمہ دم کے تو سانس کے ساتھ ساتھ آپ کے یہ مسئلے مسائل چلتے ہیں.
सांस लिए बगैर ऑब्वियसली आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है, ना आप ज़िंदा रह सकते हैं। तो बेसिकली दमे का जो इशू मेन है वो ये है कि आपकी सांस की नालियों का सिकुड़ जाना ड्यू टू सम एलर्जेंस, मतलब उसकी बहुत सारी वजूहत हैं। बेसिकली होता क्या है कि आपकी सांस की नाली, आपका बेसिकली रेस्पिरेटरी सिस्टम है या सांस लेने का जो पूरा एक निज़ाम अल्लाह ताला ने बनाया है वो नाक से शुरू होता है, नाक से, मुंह से, उसके बाद आप गले से, फिर नीचे सांस की नालियाँ आती हैं, फिर आपके फेफड़े आ जाते हैं और फेफड़ों के अंदर मज़ीद उसके हैं छोटे छोटे फंक्शंस हैं जो कि मैं अगर बहुत डिटेल में बताना शुरू करूं तो बहुत सारे लोगों को समझ भी नहीं आएगी। तो इसलिए मुख्तसरन ये है कि सांस की नालियाँ या फेफड़ों के अंदर जो छोटी छोटी नालियाँ हैं, अगर वो उसका सिकुड़ जाए या उसके अंदर रेशा आ जाए या उसके अंदर डस्ट पार्टिकल्स आ जाएं, तो बेसिकली ये अंदर आपके एक रिएक्शन कॉज करती हैं जिसकी वजह से आपका बलगम बढ़ जाता है और वो अंदर से उनकी सोजिश हो जाती है, जिसकी वजह से आपकी जो सांस की नाली वो तंग हो जाएगी। जब आप तंग होगी तो ऑब्वियसली एक आप नॉर्मल आप देखें कि अगर एक पाइपलाइन जा रही है और उसके अंदर कोई कचरा फंस जाता है तो क्या होता है, उसका फ्लो कम हो जाता है, चाहे उसमें से हवा गुजर रही है चाहे उसमें से पानी गुजर रहा है, उसका फ्लो कम हो जाएगा। तो जब सांस में से जब सांस की नालियों में से हवा का प्रेशर कम जाएगा तो ऑब्वियसली लंग्स पूरी तरीके से आपके फेफड़े एक्सपैंड नहीं करेंगे। जब प्रॉपर उनका फंक्शन नहीं होगा तो आपको सांस का मसला बनेगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने एक निज़ाम बनाया हुआ है कि इतनी मरतबा, मतलब 14 से 15 मरतबा आप 1 मिनट में सांस लेते हैं या 20 मरतबा आप 1 मिनट में सांस लेते हैं, और उसके बाद फिर अगर उसमें कमी बेशी होना शुरू हो जाएगी तो वो आपके लिए तंगी का सबब बन सकता है। मैंने एक रिसर्च भी आपके साथ शेयर की कि ये इस वक्त जो है वो पूरी दुनिया में 30 करोड़ अफराद जो है वो दमे से मुतासिर हो रहे हैं, लेकिन इसमें इजाफा होता चला जा रहा है। तो इजाफा क्यों हो रहा है? देखिए, हम हर चीज़ के लिए आसानी पैदा करें, बहुत सारे केमिकल्स हैं, बहुत सारी फैक्ट्रीज़ लगती जा रही हैं, पॉपुलेशन बढ़ रही है, इसी तरह आपकी जो है वो जिसको आप कहते हैं अर्बनाइजेशन बहुत हो रही है। गाड़ियाँ पहले देखें कि हम अगर पिंडी इस्लामाबाद की सड़कों की बात करें तो बहुत कम गाड़ियाँ होती थी। अब आप सड़क पे निकले तो आपको लगता है गाड़ी ही गाड़ी है। तो ये सारी गाड़ियाँ ऑब्वियसली जो धुआं, यानी कि अगर एक घर में 4 लोग काम करने वाले तो चारों के पास गाड़ी है, तो वो जो धुआं निकल रहा है उन गाड़ियों में से ऑब्वियसली वो कहाँ जा रहा है, फिजा के अंदर जा रहे हैं, और आप कहाँ रह रहे हैं, उसी फिजा में सांस ले रहे हैं। प्लस जितना आप जो है वो जितना रिकंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है वो सारी डस्ट हवा के अंदर जाती है विदाउट प्रायर प्लानिंग। इन चीज़ों को एकदम से शुरू कर लेना, आप ये नहीं देख रहे कि ये एक सडनली हमने ये एक मंसूबा शुरू कर लिया है विदाउट प्रायर इंटीमेशन, तो इसका इफेक्ट क्या होगा पॉपुलेशन के ऊपर। प्लस अब छोटे छोटे जो है ना, छोटी सी जगह के ऊपर बहुत सारे जो है ना वो प्लाजाज और घर बनना शुरू हो गए हैं, फ्लैट्स बन रहे हैं। फ्लैट्स के अंदर प्रॉपर एरिएशन नहीं है, हवा का प्रॉपर गुजर नहीं है। हमेशा याद रखें घर बनाते भी अपने घर की हवा का ख्याल रखें कि उसकी क्रॉस वेंटिलेशन होती रहे, कि अगर हवा की खिड़की आपके घर में है तो ऐसी खिड़कियों ऐसी जगहों से बनाएं कि हवा पूरे आपके घर में सर्कुलेट करे। ना सर्कुलेट करने की वजह से भी, सूरज की प्रॉपर अंदर शुआएं ना आने की वजह से भी बहुत सारे जर्म्स ग्रो करते हैं आपके घर में, जिसका हमें अंदाज़ा नहीं होता। हम लोग कितना अरसा अपने इवन बेड्स, अपने ब्लैंकेट्स, अपने बच्चों के ब्लैंकेट्स, टॉवल्स, हम सिर्फ अक्सर लोग धुलते हैं तो बाहर डलता है, बिल्कुल, वरना उनको धूप ही नहीं लगाते। तो हफ्ते में कम से कम 2 से 3 मरतबा अपने ब्लैंकेट्स और ये चीज़ें बाहर धूप में ज़रूर डालें, ताकि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, बेड बग्स हैं, आपको अंदाज़ा ही नहीं है कि अगर आप अंडर माइक्रोस्कोप देखें तो कितनी ऐसी चीज़ें हैं जो रात के टाइम आपके बेड के ऊपर होती हैं। ऐसे हदीस शरीफ में नहीं है कि रात को सोने से पहले आप बिस्तर झाड़ के सोएं, तो वो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके सांस के साथ रात के टाइम आपके अंदर जा रही होती हैं। प्लस पिंडी इस्लामाबाद में तो खैर सबसे बड़ा मसला है आपकी ये मलबरी प्लांटेशन का। ट्रीज़ ऐसे प्लांट करें या प्लांटेशन ऐसी करें कि जिससे पोलन आपकी ज़्यादा ना फैले, बल्कि वो जो आपकी जो ऑक्सीजन ओमिट करते हैं जो ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद है, ऐसे दरख्तों की तरफ, ऐसे प्लांट्स की तरफ ज़्यादा जाना चाहिए। इस्लामाबाद में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। इवन अब आप देखें कि जो लाहौर में अभी स्कूल्स बंद हो गए, छुट्टियां हो गई, किस वजह से थी? स्मॉग की वजह से। स्मॉग इज़ व्हाट? इट इज़ बेसिकली अ स्मोक फिल्ड फॉग।
آپ اتنا دھواں ہے, اتنا الرجن ہے کہ آپ کو مطلب 1 میٹر ڈسٹینس پہ نظر نہیں آ رہا کچھ بھی. تو یہ ساری وہ فیکٹرز ہیں جو ہم سانس لے رہے ہیں اور اسی انوائرمنٹ میں لے رہے ہیں. اسی میں بالکل. تو کیا سمجھتے کن افراد کو جو ہے وہ ان میں دمہ کی یہ بیماری ہونے کے زیادہ امکانات ہو سکتے ہیں, بچوں میں, جوانوں میں یا بڑوں میں, یا پھر جن کا زیادہ باہر نکلنا ہے اس فضا کے؟ ایکچولی تو دیکھیں کہ ایکسٹریم آف ایجز جو ہیں وہ سب سے زیادہ پرون ہوتی ہیں, کیونکہ امیونٹی بہت کم ہوتی ہے. چھوٹے بچے ہیں یا پھر بزرگ جو ہمارے ہیں گھروں میں. لیکن یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے. ٹھیک ہے. جن لوگوں کو الرجی بہت زیادہ رہتی ہے وہ بہت حد تک چانس ہے کہ بعض دفعہ وہ الرجی جو ہے آپ کی الرجک ایستھما میں اور پھر ایستھما میں چینج ہو جائے. الرجک ایستھما بھی ایک ٹرم ہے جو کہ الرجی کی وجہ سے سانس کا بعض دفعہ اکھڑ جانا, یا آپ کی جو مین علامت ہے نا دمے کی وہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کی سانس کی نالی سکڑتی ہے اور جب اس میں سے ہوا گزرتی ہے, اوبویسلی ہوا تنگ جگہ سے گزر رہی ہے, جب تنگ جگہ سے گزرتی ہے تو وہ ایک سیٹی کی آواز سنائی دیتی ہے. تو جب نارمل بندہ سانس لے رہا ہوتا ہے تو اس کی سیٹیاں سنائی دیتی ہیں اس کی سانس میں سے. مطلب قریب بندہ بیٹھا بھی سن سکتا ہے کہ اس کو مطلب اس کو آواز آ رہی ہے اس کی سانس میں. تو یہ بیسیکلی بڑی علامت ہوتی ہے دمے کی. جی آپ نے پوچھا کہ کون سے جو باہر جانے والے افراد بھی اس چیز کا شکار ہو سکتے ہیں, لیکن جوانوں میں اس کی تعداد اس لیے کمپیریٹیولی کم ہے کہ ان کی امیونٹی تھوڑی اسٹرانگ ہوتی ہے, تو وہ فائٹ بیک کر سکتے ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی جو ایک مزدور ہے یا ایک ایسا بندہ ہے جس کا سارا دن کام ہی فیکٹری کے اندر ہے, دھوئیں کے پاس ہے, سڑک کے اوپر ہے, تو وہ ڈیفینیٹلی بہت پرون ہے کہ اس کو بہت جلدی الرجی اور اس کے بعد ایستھما کنورٹ ہو جائے گا. اور جو موٹاپے کا شکار افراد ہیں یا زیادہ عرصہ ایک ایسی جگہ جہاں پہ یہ آلودگی زیادہ ہے یا دھواں زیادہ, اس میں اگر کام کرے تو وہ بھی شکار ہو سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی اس میں بہت زیادہ چانس ہے, برائٹ چانسز ہیں کہ ان کو مطلب وہ الرجی ہوگی یا پھر ان کو دمہ ہو سکتا ہے. تو اس کے لیے بیسٹ یہ ہے کہ کورونا نے ہمیں بہت ساری جہاں ہمارے لیے نیگیٹیوٹیز تھیں وہاں جو پازیٹیو کچھ پوائنٹس تھے ان میں سے ایک یہ تھا کہ ماسک لگانا. ہمیں مطلب عادی ہو گئے تھے ہم بہت زیادہ ماسک لگانے کے کہ ہمیں اپنے آپ کو بچانا تھا, تو آپ ماسک لگا کے نکلیں. کوشش کریں کہ آپ ماسک لگائیں جب بھی آپ باہر نکلیں, کیونکہ جتنی ڈسٹ ہے یہ پارٹیکلز اور کچھ نہیں تو آپ کے 50% 60% ڈسٹ پارٹیکلز تو آپ کے سانس میں جانے سے بچ جائیں گے. اور آپ گھر جا کے اگر وہ ماسک اتار کے دیکھیں تو آپ کو لگے گا اس کے اوپر پوری ایک لیئر مٹی کی آئی ہوئی ہے. مطلب جس حساب سے اگر آپ نے ماسک نہیں لگایا تو وہ پوری لیئر وہ ساری ہر چیز آپ اندر لے کر جا رہے ہیں. اچھا ہم کہتے ہیں لائف اسٹائل ہمیں اپنا چینج کرنا چاہیے جس میں کوئی فزیکل ایکٹیویٹیز بھی ہونی چاہیے, لیکن اگر کوئی جیسے آج کل کے ہمارے فضائیں صاف ستھری, ہماری ہوا نہیں ہے, کھانے اس طرح کے صاف ستھرے نہیں ہیں, کہیں نہ کہیں سانس کی بیماری جو ہے وہ ہو رہی ہے, دمہ ہو رہا ہے, تو کیا جو اس بیماری کا شکار لوگ ہو رہے ہیں وہ کسی نہ کسی فزیکل ایکٹیویٹی یعنی کہ کھیل کود میں انوالو ہو سکتے ہیں؟ بالکل ہو سکتے ہیں. دیکھیں یہ ایک ہم لوگوں نے خام میں اپنے ذہنوں میں ایک چیز بٹھا دی ہے کہ جس کو دمہ ہے وہ کوئی کام نہیں کر سکتا. ہاں یعنی کہ اس کا سانس پھول جائے گا, کوئی ہیوی کام نہ کرے, تیز چلے نہیں. ایسا نہیں ہوتا. بہت ساری ایکسرسائزز ہیں جو دمے کے مریضوں کے لیے بھی ہیں, جن لوگوں کو الرجی ہے, جن لوگوں کو سانس کا پرابلم ہے, ان لوگوں کے لیے بھی ہیں. اسپیشلی دیکھیے صبح کے ٹائم جب آپ فجر کی نماز کے بعد آپ گھر سے باہر نکلیں تو بہت اس وقت فضا بہت صاف ستھری اور بہت پیور ہوتی ہے. کمپیریٹیولی یہی کہا جاتا ہے کہ اس وقت آکسیجن کی مقدار بھی زیادہ ہوتی ہے کیونکہ اس وقت ٹریفک کا رش نہیں ہوتا, لوگ اٹھے نہیں ہوتے, سڑکیں خالی ہوتی ہیں, تو بہت حد تک اس وقت پولوشن اور جو ہے آپ کی انوائرمنٹ صاف ستھری ہوتی ہے. تو جس وقت آپ صبح کے ٹائم ہلکی پھلکی ورزش یا ہلکی پھلکی واک بھی کریں گے, اور اسپیشلی اگر کوئی گرین ایریا ہے آپ کے گھر کے نزدیک, کیونکہ وہاں سے پلانٹ سے آکسیجن نکل رہی ہے اور آپ اس کو انہیل کر رہے ہیں, بالکل ایسے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے اس سے. پلس آپ کی ڈائٹ ماڈیفیکیشنز بہت ضروری ہے. تلی ہوئی چیزیں, اس طرح کی چیزیں آپ استعمال نہیں کریں کہ جس سے ایک دم سے آپ کا گلا پکڑا جائے. پرہیز ہو جاتی ہے. بالکل ڈائٹ پہ بھی تھوڑی سی ماڈیفیکیشن, بلکہ میرا خیال ہے کہ ڈائٹ ماڈیفیکیشن ہر ایک کے لیے آج کل بالکل ضروری ہے, سب کے لیے ضروری ہے کہ آپ یہ چکنائی والی چیزیں, بازار کی چیزیں بہت زیادہ استعمال نہ کریں. بعض دفعہ تو میں دیکھتی ہوں کہ لوگ کیسے کھا رہے ہوتے ہیں, انہوں نے بازار میں چیزیں رکھی ہوتی ہیں, پاس سے ٹریفک ہے, ڈسٹ اس پہ پڑ رہا ہے اور لوگ خرید کے کھا رہے ہیں. ایکچولی جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ فوڈ اتھارٹی والوں کو چاہیے کہ آپ مطلب باقاعدہ ریگولر وزٹس کریں ایسی جگہوں پہ. اب تو خیر کافی حد تک یہ چیز ہونے لگ گئی امپلیمنٹ. ہم دیکھتے ہی ہیں اپنے شاپ کی کہ جن لوگوں نے کھلے میں اپنی دکانیں, جن کی ظاہر اوبیسلی مین روڈ پہ ہیں, بلوے سڑک ہیں, تو انہوں نے اب کور کرنا شروع کر دیا ہے. لیکن ڈیفینیٹلی اکثر لوگ ہیں اس چیز کو فالو نہیں بھی کرتے. کافی جگہوں پہ ایسے دیکھنے بالکل ایسے ہی. تو کوشش کریں کہ آپ کسی ایسی جگہ پہ صاف ستھری انوائرمنٹ میں بیٹھ کے کھانا کھائیں کہ جہاں پہ آپ کو
ایٹ لیسٹ اتنا پتہ ہو کہ یہاں پہ ڈسٹ اس کے اوپر نہیں گر رہی ہے، کوئی اس طرح کی کوئی بعض ایریاز میں دیکھے جہاں پہ ٹریفک سگنلز میں رش ہوتا ہے وہاں لوگ گھوم پھر رہے ہوتے ہیں چیزیں لے کے، اب وہ اوپن ہوتی ہیں، وہ اوپن ہوتی ہیں اور لوگ خرید بالکل. اور صرف اس سے نہ صرف آپ کو دمے کا مسئلہ بن سکتا ہے بلکہ آپ کو پیٹ کی بہت ساری بیماریاں ہو سکتی ہیں. تو اوبویسلی وہ ڈسٹ ہے وہ ساری آپ کے اندر جا رہی ہے. اور اگر آپ کی امیونٹی لو ہے، اور آج کل موسٹلی لوگوں کی امیونٹی لو ہی چل رہی ہے کیونکہ ہماری ڈائٹ پراپر نہیں، ڈائٹ ہماری اس طرح ہو چکی ہے نہ ہم نے ورزش کرنا چھوڑ دی ہے، ہم نے واک کرنا چھوڑ دی ہے، ہم نے فزیکل ایکسرسائز چھوڑ دی ہے، موبائلس ہم نے ہاتھوں میں لے لیے، ہر چیز آن لائن آرڈر کر لیتے ہیں، کھانا بھی، کپڑے بھی، جوتے بھی، ایوری تھنگ از آن آور موبائل. سو یہ جو ہماری لائف اسٹائل ماڈیفکیشنز ہو رہی ہیں نا، اتنی زیادہ ہم نے اپنے آپ کو گھر کے اندر بند کر لیا ہے یا اپنے آپ کو سہل کر لیا ہے، اس کا ہمیں خمیازہ یہ بھگتنا پڑا ہے کہ بہت ساری بیماریاں ہمارے ساتھ ساتھ اب ٹریول کرنا شروع ہو گئی ہیں. تو تھوڑی فزیکل ایکسرسائز کریں، باہر نکلیں، تازہ فضا میں سانس لیں، گرین بیلٹ پہ کوشش کریں کہ واک کریں، تو اس سے آپ کو بہت بہت سارے فائدے ملتے ہیں. سردیوں میں خصوصی جیسے ہی ویدر چینج ہونے لگتا ہے، اور اسپیشلی جن لوگوں کو الرجی ہے اور جن کو پتہ ہے کہ وہ مطلب ڈائگنوزڈ ہیں، جن کو استھما کا یا دمے کا مسئلہ ہے، ان کو چاہیے کہ نیم گرم پانی استعمال کرنا شروع کر دیں. ہم لوگ نیم گرم پانی نہیں پیتے، مطلب میں ایز اے ڈاکٹر خود بھی ہم لوگوں کو ہوتا ہے کہ ٹھنڈا پانی پینا ہے ہم نے کہ وہ ہمیں سکون دیتا ہے، لیکن نہیں. آپ دیکھیں چائنیز، اگر آپ چائنیز لوگوں کو دیکھیں تو ان کی ایک تو ماشاء اللہ ان کی ایج بھی خاصی ہوتی ہے، اور ان کے بچہ کیا بوڑھا کیا ہر بندہ نیم گرم پانی استعمال کرتا ہے، اور اسی لیے ان کے موٹاپے کا شکار نہیں ہوتے. بالکل. قہوے کا وہ ہربل ٹیز یوز کرتے ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. آپ ساری چیزیں چھوڑ دیں، آپ کے ہر گھر کے اندر چائے کی پتی موجود ہے. چائے کی پتی از اے نیچرل برونکو ڈائلیٹر جس کو بولتے ہیں، جو سانس کی نالیاں آپ کی کھولتی ہے. اس کو آپ تھوڑی دیر زیادہ پکائیں اس قہوے کو، اور اس قہوے کو آپ اس کے اندر سمپل قہوہ، کڑوا تو ہوگا ڈیفینیٹلی، لیکن اگر آپ اس کو پی لیں گے 2-4 گھونٹ بھی آپ پی لیں گے تو وہ آپ کی سانس کی نالیاں کلیئر کرے گا. آپ کی سانس کی نالیوں کی شوگر بہت آسان، بالکل. ایون گرین ٹی آپ لیں گے، گرین ٹی بھی آپ کا وہ کرے گا. سردیوں میں ڈاکٹر صاحب بریک لیں، بریک کے بعد مزید ہم آپ سے جانتے ہیں. ایک تو ایکسرسائز کی انہوں نے بات کی کہ دما کا جو پیشنٹ ہے وہ بالکل ایکسرسائز کر سکتے ہیں، اور کچھ اور احتیاطی تدابیر کچھ ڈائٹ کے حوالے سے یہ بھی ہم جانیں گے. لیکن کچھ لوگوں کی مائنڈ میں ایک چیز آتی ہے کہ کیا دما جان لیوا بھی ہو سکتا ہے، تو یہ بھی اس پہ بھی ہم بات کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک جس پہ ہم بات کریں ایک ایسی بیماری جس کے بارے میں نام سنتے لوگ کافی گھبرا بھی جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، دما. اس کی ہم بات کریں کہ یہ ایکچولی میں بیماری کیا ہے، کیوں یہ آتی ہے، کیا بیسک وجوہات ہیں، علامات کیا ہو سکتی ہیں، کیسے ہم پتہ لگائیں کہ اگر ہمیں کہیں نہ کوئی باڈی میں چینجنگز آ رہی ہیں، ہمیں سانس ہمارا پھول رہا ہے، تو کیا یہ واقعی دما کی بیماری ہے یا کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. تو اسی پہ ہم بات کریں. اور ہماری ایک لائف اسٹائل ایسی ہے، یا ہم ہر انسان چاہتا ہے کہ اگر وہ کسی بیماری میں مبتلا ہے تو اس سے جان چھڑوائی جائے، لیکن مشکل ہو جاتا ہے کیونکہ ہم پراپر کیئر نہیں کرتے، احتیاط نہیں کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم جان رہے ہیں کہ کیسے اس بیماری کا حل نکالا جائے. ڈاکٹر صاحب، آپ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں، جیسے آپ نے بھی بات کی کہ دما دمنال، تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پوری زندگی ہمارے ساتھ اس کو ہم لے کے چلیں گے، اسے جان نہیں چھڑائی جا سکتی، یا پھر یہ جان لیوا ثابت بھی ہو سکتا ہے؟ ایکچولی دیکھیے دما کا ایشو یہ ہے کہ اگر آپ اس کی کیئر نہیں کریں گے تو یہ آپ کی جان لے لے گا. اگر آپ اس کے ساتھ لاپرواہی برتیں گے، آپ اگر ہم کہیں تو وہ تو سبھی بیماریوں کے ساتھ ہے، بالکل سبھی بیماریوں کے ساتھ ہے، لیکن دمے کے ساتھ یہ زیادہ ہے کہ تھوڑی سی لاپرواہی بھی آپ کے لیے جان لیوا ہو سکتی ہے. یعنی آپ نے ذرا سی لاپرواہی کی نہیں تو یہ آپ کی جان، یہ آپ کی بالکل، کیونکہ آپ کے سانس کے ساتھ ہے نا ایک چیز. باقی چیزوں میں تھوڑا بہت گنجائش ہوتی ہے کہ آپ اس کو مینج کر سکیں، لیکن دمے کے ساتھ آپ کو یہ زیادہ ٹائم نہیں دیتا، کیونکہ ادھر آپ کا سانس رکا نہیں، وہاں آپ کی سانس کی نالی سکڑی نہیں، اور ادھر آپ کا سانس ختم. تو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. جو ڈاکٹرز کی، جو اپنے ڈاکٹر نے آپ کو احتیاط بتائی ہے، جو دوائیاں بتائی ہیں، جو ایکسرسائزز بتائی ہیں، آپ پلیز اس کو فالو کریں. اچھا، ہم علاج پہ بھی نا بات کرتے ہیں کہ اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے. یہاں پہ مجھے ایک اور چیز بتائیے کہ یہ جو دما کا ایشو ہے، یہ آج کل اگر میں دور حاضر میں یہ چیز کو آپ سے پوچھ لوں تو مرد حضرات میں یہ زیادہ دیکھنے میں آ رہا ایشو یا خواتین میں زیادہ؟ اگر
मैं पूरे पाकिस्तान की बात करूँ तो ऑलमोस्ट 4.3% पॉपुलेशन इस वक्त दमे से अफेक्टेड है। इसके साथ ही एक और बीमारी है जिसको COPD कहा जाता है, कंस्ट्रक्टिव ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़। अब इसका इशू ये होता है कि ये दोनों बीमारियां साइड बाय साइड चलती हैं बाज़ दफ़ा बाज़ लोगों में, और एक दूसरे से धोखा भी खा जाते हैं बाज़ दफ़ा। जो नॉर्मल आप GPs के पास जाते हैं यूजुअली ये दोनों में डिफ्रेंशिएट भी बाज़ दफ़ा नहीं हो पाता क्योंकि ऑलमोस्ट सिमिलर अलामात आ रही होती हैं। तो लेकिन जो मेन है वो डेफिनेटली आपका ये दमे का ही इशू आता है। मर्दों में थोड़ी प्रिवेलेंस इसकी कुछ % ज़्यादा है बनिस्बत फीमेल्स के, लेकिन डेफिनेटली बच्चों में अब अच्छा इसमें एक और चीज़ जो बतानी बहुत ज़रूरी है कि बाज़ लोगों की जीन्स में भी ट्रैवल करता है। इट्स नॉट लाइक दैट कि ये विरासती भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन किसी हद तक ये जीन्स में भी ट्रैवल करता है। तो यू हैव टू लुक फॉर इट। इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट जो है वो किसी मुस्तनद डॉक्टर से करवाया जाए, जो अब तो खैर बहुत सारे स्पेशलिस्ट हैं आपके पास, पल्मोनोलॉजिस्ट हैं जो कि टिपिकली होते ही सांस और दमे की बीमारियों के लिए हैं। तो काइंडली उन लोगों के पास जाएं, खुद से इलाज ना करें। अच्छा, खुद से जो आपने बात की ना, ये सेल्फ मेडिकेशन पे हम बात करते हैं, सिर्फ दमा ही नहीं और भी बहुत से बीमारियों की हम बात कर लें, सबसे पहले तो हमने घर वो नीम हकीम के टोटके खुद हमने अप्लाई करना शुरू करने हैं कि भाई ये बीमारी है तो चलो ये दवाई इस्तेमाल कर लेती हूँ, या फलानी चाची ताई मासी ने मुझे कहा था कि ये जड़ी बूटियाँ हैं फलां चीज़ें इसका इस्तेमाल करो तो ये बीमारी ठीक हो जाएगी। तो दमा भी उनमें से एक है कि हम घरेलू टोटके बहुत करते हैं। तो ये सेल्फ मेडिकेशन इसका किस कदर नुकसान हो सकता है? बहुत ख़तरनाक है, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। एक दवाई है, हर इंसान की जीन्स डिफरेंट है, मुख्तलिफ। एक दवाई है जिसको जो आप पे असर कर रही है, क्वाइट पॉसिबल वो मेरे पे असर ना करे या मेरे जीन्स के हिसाब से वो रिएक्ट कर जाए मेरे साथ। आपको किसी ने कह दिया जी आप ये वाली गोली खा लें, मुझे तो बहुत असर हुआ था, आप खा के देखें इंशाल्लाह आपको भी बड़ा फायदा होगा। वो पता चलता है जी फायदा तो हुआ नहीं, उल्टा नुकसान आपने करवा लिया। दूसरा, आजकल हम लोग गूगल पे चलते हैं, जो गूगल डॉक्टर ने कह दिया वो ठीक है। वो कल परसों सोशल मीडिया पे कोई पोस्ट लगी हुई थी कि हम अपना कोई मुकदमा है तो हम वकील के पास लेकर जाते हैं, कोई मसला है, कोई दीनी मसला है तो हम मौलवी साहब के पास जाते हैं, लेकिन अगर हमें कोई जिस्मानी मसला है या कोई सेहत से रिलेटेड कोई मसला है तो हम पहले गूगल करके फिर हम अपने रिश्तेदारों से पूछ के फिर हम सारी चीज़ें आखिर में हम डॉक्टर के पास उस वक्त पहुँचते हैं जिस वक्त वो बीमारी वर्सन हो चुकी है। सो आप पहले ही डॉक्टर के पास चले जाएं, या फिर घर में जो फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आपको बताया कि आपने अपनी मॉडिफिकेशन कर ली, आपने जैसे ही मौसम चेंज होने लगा आपको अंदाज़ा है कि अब आपकी तबीयत बिगड़ेगी, क्योंकि जिन लोगों का पैटर्न चलता है उनको अपने पैटर्न का अंदाज़ा होता है। आप वैसे ही जर्नली भी आप नीम गर्म पानी पीना शुरू कर दें, आप कहवा पीना शुरू कर दें, आप लिक्विड डाइट अपनी पानी की तादाद पीने की जो मिकदार है वो सर्दियों में बढ़ाएं, इसलिए कि सर्दियों में हम लोग सारा दिन पानी नहीं पीते और उसकी वजह से बहुत सारे मसले और खड़े होते हैं कि जो टॉक्सिन्स आपकी बॉडी से फ्लश होने हैं वो कैसे होंगे। पानी तो आप पी नहीं रहे, हम उस वक्त पानी पीते हैं जिस वक्त वो कहते हैं गाड़ी का रेडिएटर हीट कर गया है और फिर हमने उसको अब एकदम से ज्यादा पीना शुरू कर देते हैं। तो आप उसको नॉर्मली ही आपने देखें अपना टाइम सेट कर लें, अलार्म सेट कर लें, आपने घंटे 2 घंटे के बाद 1 गिलास पानी पीना है, तो आप फॉर एग्जांपल सुबह 7 बजे से लेके शाम 8-9 बजे तक अगर आप, या फिर आप कहते हैं जी सर्दियों में रात को फिर हम इसलिए पानी नहीं पीते कि जी बार बार वॉशरूम जाना होता है, करेक्ट, आप दिन में ज़्यादा पानी पिए, दिन में ज़्यादा, ताकि आपकी फ्लशिंग हो जाए प्रॉपर्ली और जो एलर्जेंस या जो चीज़ें हैं वो आपकी फ्लश आउट होते हैं साथ साथ। तो ये आपकी ये चीज़ ये मॉडिफिकेशंस बहुत ज़रूरी है। अच्छा, इसमें अब कुछ और एहतियात, ये जो परहेज़ की आप बात करिए, मुझे इसलिए बात याद है कि मेरी नानी अम्मा को दमा का इशू था, तो ये मेरे माइंड में आगे बात कि उन्होंने कहा कि वही टोटके घरेलू फलां खातून ने ये कह दिया, पड़ोसन ने ये कह दिया, तो अब इसी को फॉलो करना है कि आप ये फ्राइड राइस, बॉयल चावल जो है आप वो नहीं खा सकती हैं, आप दूध नहीं पी सकती हैं, यानी कि इस तरह की चीज़ों का वो परहेज़ करती थी, कोई मना करते थे लोग। बिल्कुल, वो एक मिथ है कि ये भी जो डिफरेंट, चावल, केला और दूध ये रेशा करते हैं। बेसिकली अगर हम चावलों की बात करें तो मैंने रिसर्च पढ़ी थी, उसके अंदर उन्होंने ये मेंशन किया हुआ था कि चावल किसी हद तक आपका जो रेशा बढ़ाने वाली जो आपकी चीज़ें हैं उसमें थोड़ा बहुत हेल्प करता है।
क्योंकि आपकी ये चीज़ें आपके पेट में जा रही हैं, आपके सांस की नाली में नहीं जा रही जो रेशा बढ़ाएंगे। तो केला बेसिकली क्योंकि वो थोड़ा सा आप उसको जब मैश करते हैं या खाते हैं तो आपको लगता है कि वो उसका कुछ टेक्सचर इस किस्म का है कि शायद वो रेशा बढ़ाए, ऐसा कुछ नहीं है। केला बच्चों को दें, रिच इन पोटेशियम है, बच्चों की नशोनुमा में बहुत हेल्प करता है, सूद हजम है, बहुत अच्छी चीज़ है। इसी तरह दही नहीं देने देती थी, दही आप सर्दियों में नहीं खाएं कि सर्दियों में, दही इज़ अ रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम। हम ये चीज़ें हम बच्चों को नहीं देते, इसीलिए उनकी हड्डियां कमज़ोर होती हैं। फिर हम डॉक्टरों के पास ले जाके उनको विटामिन डी और कैल्शियम दिला रहे होते हैं। तो इंस्टेड कि आप उनको एक आर्टिफिशियल चीज़ दे रहे हैं, व्हाई नॉट गो फॉर नेचुरल। बिल्कुल ऐसे ज़रूर दें, सब कुछ दें, थोड़ी मिकदार में दें, विद इन लिमिट्स, हर चीज़ आपके लिए फ़ायदेमंद है। मिकदार से ज़्यादा बढ़ाएंगे तो हर चीज़ जहर बन जाती है। बिल्कुल तो आप उसको बहुत नॉर्मल उसमें रेंज में रख के इस्तेमाल करें। कुछ टोटके ऐसे हैं वाकई ही जो मुस्तनद हैं, ठीक है, लेकिन प्रॉपरली उसको प्रॉपर हकीम से पूछ के इस्तेमाल करें या प्रॉपर किसी बंदे से मुस्तनद से पूछ के इस्तेमाल करें। उसको रैंडमली या किसी पड़ोसन ने कह दिया तो उसकी बात मान करनी नहीं, बिल्कुल, वरना आपको लेने के देने पड़ सकते हैं, सेहत और बिगड़ सकती है। डॉक्टर से जरूर मशवरा करें, क्योंकि बहुत सारे डॉक्टर्स आपको बहुत सारी बातें ऐसी बताएंगे। यहाँ पे डॉक्टर्स की बात करना चाहूँगी, ठीक है, जो लोग शहरों में रहते हैं काफ़ी हद तक अवेयर, अब तो गाँव में भी रहने वाले लोग काफ़ी हद तक अवेयर है, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं अवेयरनेस की कमी है। देहातों में रहने वाले लोग जो आसपास कोई छोटा मोटा क्लिनिक बना हुआ है, अब वो बंदा किसी मेडिकल स्टोर पे काम करता था, वहाँ से उठ के अपना उसने स्टोर वहाँ पे बना लिया, क्लिनिक खोल लिया, अब लोग उसके पास चले जाते हैं, तो अब वहाँ से भी तो इस बीमारी को या दीगर बीमारियों को बढ़ावा मिल सकता है। बिल्कुल मिलता है, और ये बहुत बड़ा अलमिया है। खैर आजकल काफ़ी इस चीज़ पे भी गवर्नमेंट काम कर रही है कि जो क्वैक्स है इनके ऊपर ऑपरेशंस जारी हैं, लेकिन बात ये है कि इस तरह के लोग जो आप के लिए दवाइयाँ आपको वो काम किसी का एज ए कंपाउंडर कर रहे होते हैं, किसी डॉक्टर साहब के साथ, या एज ए फार्मेसी में काम कर रहे होते हैं, वो फार्मासिस्ट भी नहीं होते। एक फार्मासिस्ट भी है अगर, तो ही इज़ हाफ द डॉक्टर। उसको भी काफ़ी सारी चीज़ों का पता होता है कि भाई, क्योंकि उसने मेडिकेशन सारी पढ़ी है, देखी है, उसको पता है कि कौन सी देनी है, कौन सी नहीं देनी। लेकिन इस किस्म के लोग जो कि बस शहरों में काम किसी और जगह करते हैं, अपने गांव में जाके डॉक्टर्स बन जाते हैं, तो उनकी वो बेसिकली आपकी सेहत के दुश्मन, क्योंकि आपके बॉडी में कोई डिफरेंट, आपको कोई और एलर्जी हो सकती है, तो वो आप जो मेडिकेशन कर रहे हैं, जो आप मेडिसिन दे रहे हैं, वो रिएक्शन कर सकती है उसका। आपने कोविड के दौरान देखा होगा कि पूरा प्रिस्क्रिप्शन वायरल हुआ था, हर बंदे के व्हाट्सएप पे जा रहा था, फेसबुक पे लगा हुआ था, ट्विटर पे जा रहा था कि जी ये आप इस्तेमाल करें, ये कोरोना से बचाता भी है, जिनको कोरोना है उनको इस्तेमाल। उसका कोई यूज नहीं, बिल्कुल ऐसे उसके बहुत सारे हैजर्ड्स थे। चाय कहवा वो निकल आए थे कि ये पिए तो आप ठीक हो जाएंगे, ठीक रहेंगे। कुछ भी नहीं हो सकता था, कुछ भी नहीं, उल्टा उसके साइड इफेक्ट्स बहुत सारे आ रहे थे लोगों के पास। तो ये हमें समझने की जरूरत है कि बीमारी कोई भी हो, ठीक है, बीमारी आ गई, लेकिन उसकी प्रॉपर तशखीस, प्रॉपर मुआयना जो है वो एक आप पहले डॉक्टर के पास जाके ही करवा सकते हैं। दवा में इनहेलर का इस्तेमाल वो किस कदर फ़ायदेमंद होता है? बहुत फ़ायदेमंद होता है। इनहेलर या नेबुलाइजर दो बेसिकली मुख्तलिफ चीज़ें हैं। नेबुलाइजर बेसिकली एक मशीन है जिसके ज़रिए वो आपको भाप प्रोड्यूस होती है। जब आप उसके अंदर मतलब एक नमक मिला पानी डालेंगे, या फिर आप उसके अंदर जो डॉक्टर आपको दवाई प्रिस्क्राइब कर रहा है वो देंगे। ठीक है। इनहेलर ड्राइड फॉर्म है, वो एक कंप्रेस्ड पाउडर्ड फॉर्म है दवाई की, जिसको आप प्रॉपर तरीके से लें अगर, तो डायरेक्ट आपकी सांस की नालियों में जाके जो सुकड़न है, जो सोजिश है, उसको वो ठीक करता है। अच्छा। 90% ऑफ द पॉपुलेशन इनहेलर प्रॉपरली इस्तेमाल नहीं करती, क्योंकि उनको इस्तेमाल करना नहीं आता, तरीका नहीं आता। तरीका नहीं आता। आप डॉक्टर से अपने पूछें तो वो आपको प्रॉपर तरीका बताएगा। सही। हम क्या करते हैं जल्दी में सिर्फ बस लिख के दे दिया कि जी ये आपने इनहेलर इस्तेमाल करना है। ये आपका काम है कि आप डॉक्टर के सर पे खड़े हो जाएं कि आप मुझे इसको प्रॉपर तरीका बताएं। इसका क्या है? बिल्कुल। आपको फार्मेसी वाला नहीं बताएगा। अक्सर लोग कहते हैं मुंह के अंदर रखते बस उसको एक दफा प्रेस किया एंड दैट्स इट, बात करता। उसका प्रॉपर तरीका है। आपने सांस पूरी बाहर निकालनी है, उसको अपने मुंह के अंदर रखना है, टाइट लिप्स करने हैं। आपने मुंह अगर खोल के आपने ले रहे हुए तो वो पाउडर्ड फॉर्म आपके सांस की नालियों तक कैसे पहुंचेगी? ठीक है। फिर आपने उसको प्रेस या आपने पुश किया, जितनी दफा आपको डॉक्टर ने कहा 2 या 3 मरतबा आपने उसको पंप किया,
اور پھر آپ نے گہری سانس کے ساتھ اس کو آپ اندر لے کر گئے, تبھی تو جب آپ ڈیپ بریتھ کریں گے تو وہ ساری دوائی آپ کے آخر بالکل سانس کی نالی کے اندر تک جائے گی, تبھی اثر کرے گی. اور پھر اس کے بعد آپ کلی کر لیں, کیونکہ اکثر کے اندر اسٹیرائڈز ہوتا ہے اور وہ دوائی موسٹلی جو لوگ غلط یوز کرتے ہیں وہ پوری منہ کے اندر ہی رہ جاتی ہے. تو جب منہ کے اندر رہے گی دوائی تو وہ آپ کو انفیکشنز کاز کرتی ہے منہ کے اندر. تو اس کے بعد آپ پراپر طریقے سے منہ میں کلی کریں 2-3 دفعہ اور دیکھیں کہ آپ کے منہ میں کوئی دوائی نہ رہ جائے. تو پراپر یوزیج, اب تو خیر باقاعدہ وہ ان کے نکلے ہوئی ہیں کچھ ساتھ ایڈڈ اکوپمنٹ بھی ہے جس کے تھرو بھی آپ یوز کر سکتے ہیں, لیکن بہترین حال یہ ہے کہ آپ اس کو پراپر طریقے سے, نیٹ پہ اتنی ویڈیوز ہیں پراپر طریقے سے, آپ وہاں جا کے جب باقی اتنی بیکار چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کام کی دیکھ لیں, اپنی صحت کے لیے دیکھ لیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور نیبلائزر کا یہ ہے کہ نیبلائزر اگر آپ کے گھر میں نہیں بھی ہے تو آپ نمک والے پانی کی اسٹیم لیں, وہ بھی بہت فائدہ مند ہوتی ہے الرجیز میں اسپیسیفکلی. اور آج کل تو بہت زیادہ الرجی, آج کل بہت زیادہ الرجی. تو ناک میں پانی ڈالیں اپنے, تاکہ آپ کا ناک کلیئر ہو. باہر سے جب بھی آئیں آپ کوشش کریں آپ ناک کو ایک دفعہ ضرور صاف کریں. اس سے یہ ہے کہ بہت ساری آپ کے ڈسٹ پارٹیکلز جو الرجنز ہیں وہ آپ کے واش آؤٹ ہو جائیں گے. اور یہ اسپیشلی آج کل تو واقعی بھی یہ چیز کرنی چاہیے, کیونکہ جس طرح اپنی فضا کو دیکھتے ہیں آلودہ ہو چکی ہے, یا اسموک کو دیکھیں اس طرح ہم باہر جا رہے ہیں. مزید اس پہ بات کرتے ہیں کہ اور ایسی کون سے ایشوز ہو سکتے ہیں جو دمہ جیسی بیماری کی طرف ہمیں لے کے جا سکتے ہیں, یا پھر ڈائٹ کی اگر بات کی جائے تو کیسے ایک بیلنس ڈائٹ لیں, یا پراپر جو لوگ دمہ کے پیشنٹ ہیں وہ کن کن چیزوں کو فالو کریں, کیا احتیاطی تدابیر ہو سکتی ہیں, یا اور اس کے ساتھ ساتھ علاج کی بھی مزید ہم بات کریں گے, اور یہ جانیں گے ڈاکٹر صاحبہ سے کہ کیا یہ بیماری جو ہے مکمل طور پر ختم ہو سکتی ہے, اس کا علاج ممکن ہے, یا پھر اس کو پوری زندگی جو ہے یہ ساتھ ہمارے چلے گی. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم کلیئر کریں گے انشاءاللہ, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا میرا دوسرا ٹاپک جس پہ ہم بات کریں آپ کی صحت کے متعلق ہے, اور اس وقت جب اپنا لائف اسٹائل دیکھتے ہیں تو یقیناً مائنڈ میں ایک ڈر سا خوف سا بھی رہتا ہے کہ کہیں ہم کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا نہ ہو جائیں, کیونکہ پراپر ہماری ڈائٹ نہیں ہے. اگر ہم کچھ کھا بھی رہے ہیں تو ہمیں نہیں پتہ کہ وہ کھانا ہیلدی ہے, صاف ستھرا ہے یا پھر نہیں. تو اس کی وجہ سے, ان چیزوں کا خیال نہ رکھنے کی وجہ سے کسی نہ کسی بیماری کو ہم ضرور بلاوا دے رہے ہوتے ہیں, اور تو اس کی وجہ سے یقیناً ہمارا پورا لائف اسٹائل جو ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے. تو جناب اسی پہ بات کریں, دمہ ایک بیماری جس کا علاج اور اس کی وجوہات کیا ہیں, علامات کیا ہیں, اسی پہ ہم ڈسکشن کریں. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ کیا نمونیا کی وجہ سے بھی دمہ ہو سکتا ہے؟ نمونیا کی وجہ سے دمہ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. نمونیا از ٹوٹلی ڈفرنٹ ڈیزیز. اچھا. دمہ از سم تھنگ ڈفرنٹ. ٹھیک ہے. نمونیا کی وجہ سے ویسے آپ کو سانس میں تنگی ضرور ہوتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن دمہ نہیں, اس کو ہم دمہ نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے. نمونیا از انفیکشن. دمے کے ساتھ سپر ایڈڈ انفیکشن ہو سکتی ہے لوگوں کو, لیکن نمونیا از ٹوٹلی ڈفرنٹ فرام دمہ. اور جو لوگ سگریٹ نوشی کرتے ہیں, الکوہل کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, بالکل ذہنی, آپ جیسے آپ نے ابھی میرے ساتھ شیئر کر رہے تھے کہ ذہنی دباؤ بھی دمہ ٹریگر کرتا ہے, کیونکہ جس وقت آپ اسٹریس میں ہوتے ہیں آپ کے اسٹریس ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں, جو اسٹریس ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں وہ آپ کی مزید کنجیشن کرتے ہیں آپ کی سانس کی نالیوں میں. ٹھیک, تو اس کی وجہ سے بھی دمہ ایگریویٹ ہو جاتا ہے. جن لوگوں کو دمہ ہے ان کو کوشش کریں کہ آپ زیادہ اسٹریس میں نہ رہیں, وہ اپنے آپ کو نارملائز کرنے کی کوشش کریں. ٹینشنز تو ہر گھر میں ہوتی ہیں, ہر جگہ پہ ظاہر ہے, بالکل ورک ان کا حل نکالنا ضروری ہے, نہ کہ اپنے اوپر حاوی کر لیں اور صحت آپ کی خراب ہو جائے. ایگزیکٹلی. اور دوسری امپورٹنٹ بات جو اکثر لوگ مس کرتے ہیں, رات کو سوتے وقت نا جن لوگوں کو دمہ ہے ان کو سانس کا اکثر مسئلہ رہتا ہے. وہ کہتے ہیں جی ہم سو نہیں پاتے کیونکہ ہماری سانس بند ہو رہی ہوتی ہے. اچھا, یہ وہ میں نے اپنی جو نانی والا ذکر کیا, ان کو رات کو زیادہ پرابلم ہوتا ہے. جی, کیونکہ رات کے ٹائم سردیوں میں اسپیسیفکلی دیکھیں نا ٹیمپریچر ڈاؤن ہوتا ہے. جب ٹیمپریچر ڈاؤن ہوتا ہے تو آپ کے ٹیمپریچر چینج ہونے کی وجہ سے بھی آپ کی سیکریشنز بڑھتی ہیں, اور وہ جو سیکریشنز بڑھتی ہیں آپ کے اندر وہ آپ کی مزید نالیاں سکڑتی ہیں. اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ آپ نے تکیہ تھوڑا اونچا رکھنا ہے اور اپنے شولڈرز کے نیچے رکھنا ہے. 45 ڈگری اینگل کے اوپر آپ اپنی باڈی کو رکھیں گے تو آپ کو جو بہت زیادہ سانس کی تکلیف ہو رہی ہے وہ کمپیریٹیولی بہتر رہے گی. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ٹھیک ہو جائے گی, کمپیریٹیولی بہتر رہے گی. آپ کو سانس لینے میں مشکل نہیں آئے گی. جن لوگوں کو سانس کا پرابلم رہتا ہے, یا بہت جو لوگ جن کی اوبیسٹی ہے, جو موٹاپا بہت زیادہ ہے, ان کو بھی سانس کا ایشو رہتا ہے. ان کو بھی چاہیے کہ 45 ڈگری اینگل اپنا بنا کے تو رہیں. آپ ہاسپٹلز میں کبھی دیکھیں, خدا نخواستہ کبھی
मतलब किसी वजह से आपको हॉस्पिटल का चक्कर लगाना पड़े, तो आप देखिए कि जिन लोगों को सांस का इशू होगा उनके बेड एंड जो है हेड एंड एलिवेट किए होंगे, ऊपर उन्होंने उठाए हुए होते हैं, इसीलिए कि क्योंकि आप सीधा लेटेंगे तो वो आपका सांस में जितनी जो सिक्रीशंस हैं वो आपकी सांस की नाली को ब्लॉकेज करेंगी। जब नीचे रहेंगी तो वो नीचे रहेंगी, ऊपर नहीं आएंगी, जिसकी वजह से आपको ये सांस का इशू नहीं होगा। दूसरा, जिन लोगों को बदहज़मी बहुत ज़्यादा रहती है वो भी किसी हद तक इस चीज़ को ट्रिगर कर सकती है। तो ये और ये जो दिल के अमराज, दिल की बीमारियां, बिल्कुल दिल की बीमारियां, क्योंकि दिल की बीमारियों का इशू ये है कि अगर आपका दिल प्रॉपर्ली काम नहीं कर रहा तो आपके फेफड़ों में पानी पड़ सकता है, उसकी वजह से बहुत सारी चीज़ें एग्रीवेट हो जाती हैं। तो बहुत मतलब आप अपने जिन लोगों को दिल का मसला है या उनको ब्लड प्रेशर है या फिर उनको ये दमे का मसला है, काइंडली अपने फिजिशियंस को रेगुलर विजिट करें। ठीक। अच्छा, इसके अलावा जो मैंने कुछ और वजूहात आपके साथ शेयर की, जिस तरह आप सिगरेट नोशी करना, अल्कोहल का इस्तेमाल करना या और ऐसी गैर ज़रूरी अद्वियात का इस्तेमाल करना, उसकी वजह से भी दमा हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है। आप जब रेगुलर आप लेना शुरू करेंगे, आप सिगरेट पीते हैं तो सबसे ज़्यादा आपकी सांस की नाली और आपके फेफड़े ही तो डैमेज कर रहा है, और बहुत चांसेस होते हैं कि सिगरेट नोशी तो आपको कॉमन हो चुकी है, बहुत कॉमन हो चुकी है। बट अनफॉर्चुनेट ये है कि मेरे वालिद साहब खुद उन्होंने सिगरेट स्मोकिंग की है, लेकिन उनकी डेथ लंग कैंसर से ही हुई है, क्योंकि वो एक जीन थी, म्यूटेट होना शुरू हुई और उसके बाद कैंसर बना और कैंसर ने उनका पूरे का पूरा फेफड़ा ही ख़त्म कर दिया। तो उस तकलीफ दे और अजियतनाक मौत से बहुत बेहतर है कि आप इन चीज़ों से परहेज़ करें। अच्छा, जो लोग दमे की बीमारी में मुब्तला हैं, क्या इनकी बॉडी में क्या डिफरेंट अलामात होती है, यानी कि थकावट या चेस्ट का भारी हो जाना या एक अजीब सा इन्फेक्शन या रात को नींद का ना आना, जैसे आपने सांस की वो बात की, तो क्या इसमें सीने में दर्द का होना, कुछ इस तरह की अलामात हो सकती हैं? बिल्कुल ऐसे ही होती हैं। आपको सीने में घुटन महसूस होगी, सांस प्रॉपर्ली आप ले नहीं सकेंगे। मैंने आपको बताया था कि सीटी चलती है सांस के साथ, ऐसे विस्लिंग साउंड सुनाई देती है। फिर आप खांसी रहती है, रेशा रहता है। फिर वो रेशा अगर आप प्रॉपर्ली मतलब ये नेबुलाइज नहीं किया, इनहेलर यूज़ नहीं किया या आपने कोई सिरप्स वगैरह या डॉक्टर से प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लिया, वो आपकी छाती में रह के आपकी छाती का इन्फेक्शन कॉज करेगा। और छाती का इन्फेक्शन बहुत बुरा हो सकता है अगर उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट ना किया जाए जो सही। तो इन चीज़ों के बारे में बहुत कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है, और लोगों को अवेयर होने की ज़रूरत है। दमा की कुछ इकसाम भी हैं? दमे की इकसाम होती हैं, मैंने आपको जैसे बताया कि एक एलर्जिक अस्थमा भी होता है, फिर आपको नॉर्मल अस्थमा भी होता है। तो बाज़ लोगों को तो बचपन से ही, बाज़ बच्चों को अस्थमा, जैसे मैंने बताया कि बाज़ लोगों की जीन्स में भी होता है, तो वो बचपन से ही वो ट्रैवल करता है। एक नाम हम सुनते हैं वर्जिशी दमा, ये क्या है? बेसिकली वो वर्जिश की वजह से सांस फूलना लग जाता है और उसकी वजह से चीज़ें कोई आपने काम हेक्टिक काम किया या कोई इस तरह की चीज़, तो उसकी वजह से आपका सांस फूलता है। ठीक है, ये देखना है कि उसको किस मतलब उसकी सिविरिटी क्या है बेसिकली। ठीक है, वो आप हर दफ़ा दमा ही लेबल नहीं कर सकते आप उसको, वो सिर्फ सांस का फूलना हो सकता है। ठीक है, इलाज की तरफ अगर हम आए तो क्या इसका कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट है या फिर ये एक ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएगा, वही दमा दम नल जो हम बात कर रहे हैं? प्रॉपर ट्रीटमेंट है, ठीक है, यानी कि मुकम्मल ये ख़त्म हो सकता है? मुकम्मल तौर पे ख़त्म नहीं हो सकता। अच्छा, कहीं ना कहीं ये ट्रिगर करेगा, उसके लिए एहतियात सारी ज़िंदगी की ज़रूरी है। बिल्कुल आपको बोलेंगे ख़त्म हो जाए तो बिल्कुल ख़त्म नहीं हो सकता, बिल्कुल ये ख़त्म नहीं होगा, बिल्कुल ख़त्म नहीं हो सकता, लेकिन ये काफ़ी हद तक कम हो सकता है अगर आप प्रॉपर ट्रीटमेंट लें, प्रॉपर फिजिशियन के पास जाएं, अपना जो डॉक्टर ने जिस वक्त पे दवाई आपको बोली है प्लीज वो दवाई लें, खुद से मेडिकेशन ना करें, खुद से सेल्फ मेडिकेशन नहीं, बिल्कुल बार बार इस चीज पे तंबीह है, क्योंकि आजकल मेजॉरिटी लोग ये कर रहे हैं, खुद ही करते हैं, नीम हकीम के टोटके घर में कर रहे होते हैं, बिल्कुल ऐसे। तो प्लीज़ यूट्यूब पे देख देख के, और बहुत सारे जो है वो माजरत के साथ टिकटॉकर्स हैं यूट्यूब के ऊपर खुद साख्ता डॉक्टर बने हुए हैं और खुद साख्ता मेडिकेशंस खुद ब खुद बता रहे हैं लोगों को कि ये हो गया तो आप ये यूज़ कर लें, ये हो गया तो ये क्रीम यूज़ कर लें। खुदा के लिए वो चीज़ें बहुत बिगाड़ पैदा कर रही हैं, एक्सपेरिमेंट ना करें, बिल्कुल। आपकी जान आपके लिए, आपके खानदान वालों के लिए ज़रूरी है, किसी को उससे फ़ायदा नुकसान नहीं हो रहा, नहीं, बिल्कुल। वो अपना कंटेंट बेच रहे हैं, आपकी जान चली जाएगी, आपकी जान के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उनका। अच्छा, इसके फल कौन कौन से इसमें हम खा सकते हैं जो दमा के मरीज़ हैं?
हर किस्म का फल सारे खा सकते हैं। उसमें कोई मैंने आपको बताया कि हर चीज़ नॉर्मल मिकदार में हर चीज़ आपके लिए फ़ायदेमंद है। कोई चीज़ नुकसानदेह नहीं। ठीक है। अक्सर लोग कहते हैं जी आप ये सर्दियों में, हाँ बाज़ लोगों को एलर्जी होती है, बाज़ फूड एलर्जीज़ हैं, काइंडली उसको नोट करें कि आपको किस चीज़ से ये सांस आपकी उखड़ना शुरू होती है या आपको छींकें आना शुरू हो जाती हैं या खांसी आना शुरू हो जाती है, कि बाज़ लोगों को सिट्रस फ्रूट से एलर्जी है। ठीक है। तो आप कोशिश करें कि आप उसकी मिकदार कम रखें। ये नहीं है कि आप हर बंदे को हर चीज़ सूट करती है। बाज़ लोगों को अंडे से एलर्जी है। तो छोटी मोटी एलर्जीज जो आपको हैं काइंडली उसको नोट डाउन करें कि आपको किस चीज़ से एलर्जी, क्योंकि बाज़ लोगों को स्किन की एलर्जी भी हो अगर तो वो खुदा ना खास्ता बाज़ दफ़ा सांस की एलर्जी में भी कन्वर्ट हो सकती है, कि वो जो फूड आइटम है वो आपको आपका जो वो एलर्जी है, आपकी सांस की एलर्जी वो ट्रिगर कर सकता है। ठीक है। तो इस चीज़ से आपने ये खुद आइडेंटिफाई करना है कि आपको किस चीज़ से एलर्जी है, जिस चीज़ से एलर्जी उसे परहेज़ करें, डेफिनेटली परहेज़ करें। इसकी जो मेडिसिन है वो साथ साथ चलती रहेगी या एक लिमिट पे आके मेडिसिन ख़त्म हो जाएगी और साथ में हम फिर परहेज़ पे चलना शुरू हो जाएंगे? बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। ऐसा नहीं है कि आप मुसलसल आप मेडिकेशन पे नहीं रहते? मुसलसल मेडिकेशन पे रहने की ज़रूरत नहीं होती अगर आप प्रॉपर एहतियात करें, डॉक्टर की बताई हुई हदायत पे अमल करें, अपना लाइफस्टाइल मॉडिफाई करें, और जो छोटी मोटी मतलब आपको मैंने जैसी चीज़ें बताई कि आप नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें और उन चीज़ों से परहेज़ करें जो आपका अस्थमा ट्रिगर करती हैं, तो डेफिनेटली आप बहुत हद तक दवाइयाँ, अक्सर लोग सारी मतलब मैंने देखा है 5-5 10-10 साल उनको दवाइयाँ लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि प्रॉपर्ली वो अपनी केयर कर रहे होते हैं। ठीक। तो इसमें स्पेसिफिक फूड अगर बात करूँ, जैसे हम घर में खाना वाना पकाते हैं तो उसमें भी कोई परहेज़ या किसी चीज़ से रोकते हैं? ऐसा कुछ नहीं है। मैंने आपको बार बार यही जिक्र कर रही हूँ कि हर चीज़ नॉर्मल मिकदार में ली जाए तो वो आप पोर्शन कंट्रोल करें, तो कुछ भी फिर पोर्शन कंट्रोल करें। और यही बात है कि आप अपना एलर्जन आइडेंटिफाई करें। ठीक है। कि बाज़ लोगों को थूम से एलर्जी होती है, बाज़ लोगों को प्याज से एलर्जी है, बाज़ लोगों को अंडे से, अक्सर लोगों को अंडे मुर्गी से एलर्जी होती है। ठीक है, तो आप उन चीज़ों से एहतियात करें। जब वो चीज़ों से एहतियात करेंगे तो डेफिनेटली वो आपकी चीज़ें ट्रिगर, एहतियात इलाज से बेहतर बेशक एहतियात इलाज से बहुत बेहतर, अमल करने की हमें ज़रूरत है। पैगाम क्या देंगे आप हमारी नाज़रीन को, किस तरह ओवरऑल तमाम, तो कोई भी बीमारी है वो यकीनन ठीक नहीं होती, आपकी सेहत के लिए आपकी पूरी ज़िंदगी को वो डिस्टर्ब कर सकती है। तो किसी भी बीमारी में, चाहे वो दमा हो, चाहे वो ब्लड प्रेशर हो, शुगर हो, दिल के अमराज हो, कोई भी हो, तो कैसे इन तमाम तर बीमारियों की, या अगर लाइफस्टाइल की बात करो तो उसको हम एक हेल्दी लाइफस्टाइल में चेंज करें? सबसे पहले तो पैगाम ये है कि आप अगर कोई आपको मसला है, अपने आप को बीमार तसव्वुर ना करें। क्योंकि आप जब अपने आप को बीमार तसव्वुर करने लग जाते हैं कि मेरे साथ ये बीमारी और पता नहीं है मेरे साथ क्या करेगी और क्या होगा, कुछ नहीं होगा। वही होगा जो मंजूर खुदा हो। बेशक। प्रॉपर इलाज, जो इलाज भी क्योंकि सुन्नत है, प्रॉपर इलाज प्रॉपर मुस्तनद डॉक्टर से, परहेज के साथ, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस के साथ और एहतियात के साथ, ठीक हो गया। ये बहुत ज़रूरी है। थैंक यू सो मच डॉक्टर उमामा साहब, आपने हमें वक्त दिया। यकीनन नाज़रीन, बीमारी कोई भी हो वो अच्छी नहीं होती। हम नॉर्मल सा सर दर्द ही क्यों ना ले लें, वो भी यकीनन आपकी पूरी बॉडी को डिस्टर्ब करके रख देता है। और जब आपकी सांस का इशू है, जिसे आप पूरे वैसे इंसान जी रहा है, ज़िंदा है, अगर आपकी सांस की नाली ही बंद हो जाएगी तो यकीनन ये ज़िंदगी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो कोई इंसान नहीं चाहेगा कि इस तरह बीमारी की वजह से उसका पूरा लाइफस्टाइल, पूरी ज़िंदगी, पूरी रूटीन उसकी जो है वो डिस्टर्ब हो जाए। तो अब ये क्या करना है कि हमने अपनी हिफाजत, अपनी सेहत का ख्याल रखना, तंदुरुस्त रहना, एक हेल्दी ज़िंदगी जो है वो गुजारना, ये हमारी ही ज़िम्मेदारी है, हमारे ही हाथ में। देखिए, अगर हम कदीम ज़माने की बात करते तब भी तो लोग तंदुरुस्त होते थे, बीमार होते थे, लेकिन इलाज था वो भी एक हेल्दी इलाज उनका होता था, वो जो हर्बल हम चीज़ों की बात करते हैं। और अब जब जैसे जैसे हम तरक्की की तरफ बढ़ रहे हैं, हमने अपनी ज़िंदगी को, अपने सेहत को अपने हाथों से ख़राब करना शुरू कर दिया है। किस वजह से? खाने पीने की कोई रूटीन नहीं है, जो हम खा रहे हैं वो हम बाहर मार्केट से पका पकाया खा रहे हैं, खुद घर में हम नहीं बना रहे। उसके बाद कोई फ़िज़िकल एक्टिविटी, कोई एक्सरसाइज नहीं है, और इतना स्ट्रेस अपने ऊपर हमने तारी कर लिया हुआ है कि उसकी वजह से जो खाते हैं वो प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं कर पाते, प्रॉपर नींद नहीं है। यानी कि एक आप कुदरत के बरक्स जा रहे हैं। जैसे दिन काम के लिए, रात आराम के लिए है, तो हमने अनफॉर्चुनेटली दिन जो है वो आराम के लिए मुख्तस कर दिया है और रात जो है वो हमने काम के लिए कर दिए। तो आपकी बॉडी की कुछ ज़रूरत होती है, कुछ नीड्स होती हैं जो आपने पूरी करनी है। तो जब नहीं पूरे करेंगे तो फिर दमा क्या, और बहुत सारी बीमारियां जो हैं वो आपकी ज़िंदगी में अपनी जगह बना सकती हैं, और कोई भी इंसान ये नहीं चाहेगा।
تو جناب یہ ایک سوال آپ لوگوں کے لیے چھوڑے جا رہی ہوں کہ آپ ذرا دیکھیے، معائنہ کیجئے کہ کیا آپ اپنے ساتھ مخلص ہیں، اپنی صحت کا خیال رکھ رہے ہیں یا پھر نہیں. سوچئے گا ضرور. اسی سوال کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.